खान तोसा शरीफ के मशहूर व मारूफ एरिया में हज़रत मौलाना एजाजुल हक कासमी दामत बरकातुहुम की दावत पुरखुलूस पर उनके मदरसा एजाजुल कुरआन में ख़त्मुल कुरआन और इस्लाही इज्तिमाई तबलीगी रूहानी इज्तिमा में रब करीम शिरकत का मौका दे रहा है। हमारे स्टेज पर हज़रत मौलाना के मामू जान मोहतरम शायर इस्लाम ग़ुलाम फरीद तैयब साहब बहुत बेहतर कलाम पेश कर रहे थे। अल्लाह इनको जज़ाए खैर अता फरमाए। मैंने इस तरह बच्चों की तरफ बैठ कर इनके कलाम अपने बचपन में सुने और आज तक मेरी गाड़ी में कलाम गूंजता है तो भाई तैयब का गूंजता है। ये हकीकत है, मैं बाकायदा सुनता हूँ। नज़रियाती लोगों को सुनने की कोशिश किया कर, जो मसलक मज़हब ईमान अकायद बताए। लोग ऐसे रागनी वालों के पीछे जाते हैं। बाबा यूँ नहीं है, गुलकारी नहीं होती, नात खानी होती है और वो भी अल्लाह के रसूल की तारीफ होती है। आपने इनकी गुफ्तगू में अकायद समझे होंगे, मसाइल फ़ज़ाइल दलाइल समझे, और इनका माशाअल्लाह उलमा से राब्ता है। अभी मुझसे गुफ्तगू फरमा रहे थे कि ऐसा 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 इज्तिमा कैसा हुआ मेराज की रात में, तो पूरी उस तरतीब पर। तो जो अथेंटिक बंदों से राब्ते में हो तो उनका कलाम भी अथेंटिक हुआ करता है। दुआ फरमाए अल्लाह इन सब की उम्रों में बरकत अता फरमाए। बाकी स्टेज पर जुमला उलमाए कराम आप हज़रात तशरीफ़ फरमा है, और तोसा शरीफ से तो मेरा एक कुर्ब का ताल्लुक़ है कि मेरी पहली बैत शेखुल अरब वल अजम मुनाज़िर अहल सुन्नत वल जमात मुनाज़िर इस्लाम सरमाया अहल सुन्नत वल जमात हज़रत मौलाना अब्दुल सत्तार तौसी रहमहुल्लाह से है, और मैं उनके शहर में मौजूद हूँ। तो अपने शेख मुकर्रम के मिजाज का लिहाज रखते हुए मैंने आपकी खिदमत में गुफ्तगू करनी है। मेरे दोस्तों, मुझसे कबल ये मेराज पर गुफ्तगू कर रहे थे। मैं भी चाह रहा हूँ कि मैं मेराज के हवाले से आपकी खिदमत में चंद मारूज़ात पेश करूँ। मैंने मेराज का वाक़या आपको नहीं सुनाना, वो आप सुन चुके हैं, याद है, कई बार आप पढ़ चुके हैं। लेकिन उस वाक़यात में जो चीदा चीदा कुछ मोती, कुछ सबूत, कुछ अकायद, मसाइल, फ़ज़ाइल, दलाइल निकलते हैं ना, वो मैं एक एक करके आपकी खिदमत में रखूँगा। सबसे पहली बात है कि मेराज कब हुआ? जब ऐलान नबुव्वत को 10 साल पूरे हुए तो मेराज हुआ। दूसरा सवाल है मेराज क्यों हुआ? तो इसका आसान जवाब है कि रिसालत माब को रब ने रुतबा देना था। तीसरा सवाल है भाई वजह क्या बनी? तो भाई वजह बुनियादी 3 बनी है। 3 गम अल्लाह के रसूल पे पैदर पे आए हैं। रब करीम ने उनका इजाला फरमाया और रिसालत माब को आसमानी सफ़र कराए। भाई वो 3 गम कौन से हैं? पहला गम अम्मा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा का इंतकाल है। पैगम्बर करीम की उम्र 25 साल और अब उम्र 50 साल। वो बीवी उस वक्त आई और आज दुनिया से रुखसत हो गई। अल्लाह के रसूल के गम का साल। अभी ये गम से निकले नहीं थे कि रिसालत माब अलैहिस्सलाम के शफीक व रहीम चचा हज़रत अबू तालिब का इंतकाल है, जो रसूलुल्लाह पर साहिबानी की हैसियत पर हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का तहफ़्फ़ुज़ किया करते थे। तीसरा गम रिसालत माब पर वाक़या ताइफ का आया। जब ताइफ अल्लाह के रसूल गए और 3 सरदारों से पैदर पे मुलाकात की, तीनों ने नऊज़ु बिल्लाह ताला हुज़ूर पाक की दावत का इनकार किया और औबाश बच्चों को पीछे लगा दिया, जो पत्थर मारते सर से खून निकलता तो पाँव की जूतियां भर जाती। ये 3 गम रिसालत माब अलैहिस्सलाम को इस आमुल हुज़न से निकाल कर फ्रेश करने के लिए रब्बे करीम ने मेराज के सफर का तोहफा दिया। 3 बातें। चौथी बात, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का यह सफर कहां से कहां तक है? इस रात 2 सफर है, एक है इसरा, एक है मेराज। इसरा कहते हैं असरा युसरी इसरा अन, रात को जमीन पर चलना। तो बैतुल्लाह से बैतुल मुकद्दस तक ये सफर इसरा है। बैतुल मुकद्दस से अर्श मुअल्ला तक ये सफर मेराज है, उरूज से है। जो बैतुल्लाह से बैतुल मुकद्दस का सफर है, इस पर 5 स्टॉप है, 5 वक्फे अल्लाह के रसूल के। नंबर 1 रिसालत माब अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह रुके। नंबर 2 हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम मदीना तैयबा पुराना नाम यसरब रुके हैं। नंबर 3 रिसालत माब तूर सीना पे रुके हैं। नंबर 4 बैतुल लहम में रुके हैं। नंबर 5 बैतुल मुकद्दस में रुके हैं। ये 5 स्टॉप है और 5ओं की अपनी अपनी वजह है। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम पहले बैतुल्लाह में रुके हैं, घर से निकल के बैतुल्लाह आए हैं। बैतुल्लाह में 2 जगह हैं। एक बैतुल्लाह की जगह वो है जिस पर छत है, एक बैतुल्लाह की जगह वो है जो बगैर छत के है। जो छत वाली है हम उसे तो काबा समझते हैं, जिस पर छत नहीं है अहले इल्म जानते हैं, अवाम उसे काबा नहीं समझती। वो कौन सी जगह? वो हतीम है। भाई हतीम क्या है? काबतुल्लाह पूरा बहुत बड़ा था। मक्का के कुफार इसकी तामीर नौ कर रहे थे ऐलान नबुव्वत से पहले, तो पैसे हलाल इनके पास जो थे वो तामीर पे लगाए, हराम नहीं लगाए। हलाल कम थे, इस वजह से छत थोड़ी जगह पे पड़ी, बाकी पे दीवार लगा दी, जिसे हम हतीम कहते हैं। वरना काबा ये भी है और काबा वो भी है।
हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह में जो सफर शुरू किया है वो हतीम से किया है जिस पर छत नहीं है। हुज़ूर पाक ने छत के अंदर से सफर शुरू क्यों नहीं किया? इसकी दो वजह है। नंबर एक, वहां 360 बुत लगे हुए थे। एक तो ये वजह है हुजूर अंदर तशरीफ नहीं ले गए, कुफ्फार की तरफ से बुत साजी थी। दूसरी वजह, हुजूर पाक ने आप और मुझ पर, उम्मत के गरीबों पर करम नवाजी की है। आप कहेंगे वो कैसे? आज कोई गरीब हज और उम्रे पे जाए और वो कहे मैं उस जगह की जियारत करना चाहता हूँ जहां से मेरे महबूब ने सफर मेराज शुरू किया था, अगर छत के अंदर की जगह होती वहां तो बादशाह जाते हैं, आप और हम कहाँ जा सकते? हुजूर उस जगह से गए हैं जहां उम्मती पहुंच सकता है। आप यहाँ रुके क्यों हैं? यहाँ शक के सदर हुआ है। हुजूर पाक का शक के सदर 4 मरतबा है, 2.5 साल, 10 साल, ऐलान नबुव्वत, वाक़या मेराज, इन 4 मवाक़े पर है। जो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम का शक के सदर यहाँ हुआ है उसकी वजह क्या है? हुजूर आलम नासूत से निकल के आलम लाहूत में जा रहे थे, तो ऊपर आसमानों पे ऐसे ऐसे मकामात आने हैं जहां जन्नत देखनी है, जहन्नम का अज़ाब देखना है, शरीफुल अकलाम देखना है, सिदरतुल मुंतहा देखना है, फरिश्तों को देखना है, आसमान क्रॉस करके रफ पे जाना है, रफ से अर्श मुअल्ला पे जाना है। तो ऊपर के निजाम के साथ ये जिस्म मेंटेन हो सके, अल्लाह ने शक के सदर करा के दिल में ताकतें भरवा दी। हुजूर पाक यहां से चले हैं, कहां रुके? हुजूर को उतारा, बुर्राक सवारी पर ले गए थे जिब्राइल का, या रसूलल्लाह यहाँ उतरी और 2 नफल पढ़िए। क्यों? का ये वो जगह है जिसे यसरब कहते हैं। सूरत नंबर 22 बल्कि सूरत नंबर 33 सूरत आज़ाब पारा नंबर 21 में रब्बे करीम फरमाते हैं या अहल यस्रिब ला मुकाम लकुम फरजिऊ। तो यसरब मदीना का पुराना नाम है। का इधर रुकिए, अल्लाह के रसूल रुके, 2 नफल पढ़े, ये आपका दारुल हिजरत होगा। आगे चले, तूरे सीना आया, तूरे सीना पे रुके, तूरे सीना व तीन व ज़ैतून व तूरे सीनीन। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम 40 रात यहाँ एहतिकाफ करके तौरात वसूल करके उम्मत के पास ले गए थे जो 300 तख्तियों पर मुश्तमिल थी। हुजूर पाक ने 2 रकात नमाज नफल पढ़ी। आगे चले, बैतुल्लाह में रुके, बैतुल्लाह जहाँ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई है, वो जगह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जहां पैदा हुए, वहां 3 किस्म की बड़ी चीजों की करामात का ज़ुहूर था। नंबर 1, बगैर वालिद के रब्बे करीम ने हजरत मरियम को बच्चा दिया। नंबर 2, इनको पानी चाहिए था तो कद जाल रब्बु की तहत की सरिया, सूरत नंबर 19 सूरत मरियम के रुकू नंबर 2 में रब ने ऐलान फरमाया मैंने चश्मा जारी कर दिया। पहले देखी तो जमीन खुश्क थी, फिर देखा तो चश्मा जारी हो चुका था। तीसरे नंबर पे वहां एक खजूर का दरख्त था, अम्मा मरियम को खाने में खजूर पसंद थी, जरूरत पड़ी, विलादत के वक्त औरत की एक तकलीफ का मरहला होता है, तो वहां पर देखा कि खजूर का तना खुश्क है। रब ने फरमाया वहुज़्ज़ी इलैकी बिजिज़इन नखला, इसे खींच। अल्लाह कैसे खींचूं? ऊपर तो कोई फल भी नहीं है। फरमाया खींचना तेरा काम, तो साकित अलैकी रुतबन जनिया, यहां से खजूर तरो ताजा नीचे फेंकना हमारा काम। ये 3 काम इस जगह हुए। ये बैतुल्लाह में अल्लाह के रसूल उतरे, 2 नफल पढ़े। आगे चले, 5वां और आखिरी स्टॉप सफर इसरा का बैतुल मुकद्दस है। बैतुल मुकद्दस में हुजूर गए तो अंबिया जमा है, जिब्राइल ने सवारी रोक दी है, अल्लाह के रसूल वहां गए हैं, अंबिया कराम को नमाज पढ़ाई है। सुनो तौसा के गयूरो, हजरत रसूलुल्लाह इमाम है, बाकी अंबिया मुक्तदी है। मुक्तदी पहले आए हुए थे, इमाम बाद में आया है। मैं तुम्हें कह रहा हूं अपने अइम्मा मसाजिद पे एतराज न करना, तुम बाद में क्यों आए हो? नहीं नहीं, अपने आप को दुरुस्त करो कि मुक्तदी पहले आता है, इमाम बाद में आता है। ये ज़हन में, इसलिए एतराज लो कि जी हमारा इमाम लेट आता है। भाई इमाम क्यों जल्दी आए? इमाम का काम मस्जिद खोलना नहीं है, तेरा काम है। इमाम का काम झाड़ू देना नहीं है, मुक्तदी तेरा काम है। इमाम का काम मस्जिद की लाइट्स जला के, पंखे जला के नहीं, इमाम इमामत के लिए आता है और वो उस जगह पे ठहरता है, ना उसके आगे कोई होता है ना उसके बराबर कोई होता है। तो इसलिए मुक्तदी पहले आए और इमाम बाद में अगरचे आ जाए, कोई हर्ज की बात नहीं है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम यहाँ तक रुके, फिर ऊपर तशरीफ ले गए जो मेअराज है। मेअराज अरबी में सीढ़ी को कहते हैं, सीढ़ी। क्या कहते हैं सीढ़ी को? पौड़ी, ठीक है। तो 3 नाम है अरब में सीढ़ी के, मेअराज, मिरकात और सुल्लम, ये तीनों सीढ़ी को कहते हैं, लिफ्ट को कहते हैं। आप अलैहिस्सलाम यहाँ से आगे तशरीफ ले गए। जरा तवज्जो रखना, रिसालत इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इन 5 स्टॉप में एक वक्त ये भी आया है। हजरत अनस फरमाते रिसालत इमाम ने फरमाया मैं चलने लगा तो मैंने देखा सुर्ख टीला है और साथ कब्र है। मैंने कब्र को देखा तो अल्लाह के रसूल को कब्र के अंदर से हर चीज नजर आ गई। फरमाया फैज़ा हुआ मूसा क़ाइमुन युसल्ली फी क़ब्रिही, हजरत मूसा अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज अदा फरमा रहे। ये देखने वाले इमामुल अंबिया हैं, पढ़ने वाले हजरत मूसा कलीमुल्लाह है। यहाँ कोई तेरा मेरा रावी नहीं है जिसको तू कह ज़ईफ है। इसने क्या किया भाई? एक नबी ने पढ़ा, एक नबी ने देखा, उसी देखने वाले ने बताया।
اور صحیح مسلم کی صحیح کتاب ہے جس کو پڑھے بغیر مولوی کے سر پہ دستار فضیلت نہیں سجتی، اسے پاس کرنا پڑتا ہے صحیح مسلم کو، پھر جا کر اس کے سر پہ دستار فضیلت سجتی ہے۔ حضور پاک علیہ السلام نے دیکھا۔ اب جب ہم یہ حدیث سناتے ہیں کچھ لوگوں کے دماغ میں نہ آئے وہ سوال کرتے ہیں، مولوی صاحب ایک سوال پوچھوں؟ جی پوچھیں۔ موسیٰ علیہ السلام قبر میں بھی تھے، موسیٰ علیہ السلام بیت المقدس میں نماز پڑھنے بھی تھے، موسیٰ علیہ السلام اوپر آسمان میں بھی تھے، ایک موسیٰ علیہ السلام تین جگہ کیسے؟ تو میں کہتا ہوں ایک منٹ اس سوال کو یہاں رکھو، ایک سوال اور بھی بنتا ہے، وہ تو تم نے نہیں کیا۔ وہ کیا؟ میں نے کہا حضور پاک کتنے ہیں؟ کہا جی ایک۔ تو میں نے کہا حضور تین جگہ کیسے؟ قبر موسیٰ پہ بھی ہے، بیت المقدس میں امامت بھی کرا رہے ہیں اور آسمان پہ بھی ہیں۔ والی صاحب حضور پاک پہلے قبر موسیٰ پہ تھے، پھر بیت المقدس میں ہیں، پھر آسمان پہ ہیں۔ میں نے کہا ایسے پہلے موسیٰ علیہ السلام قبر میں تھے، پھر رب لے گیا، پھر جنت بیت المقدس میں آئے، پھر اللہ لے گیا آسمان پہ۔ جیسے ایک حضور تین جگہ ہو سکتے ہیں مختلف وقتوں میں، تو ایک موسیٰ علیہ السلام بھی تین جگہ ہو سکتے ہیں مختلف اوقات میں، اس لیے کوئی اعتراض نہیں رہتا۔ آپ علیہ السلام معراج کے ذریعے اوپر جا رہے ہیں، اوپر پہنچے، 7 آسمانوں کے دروازوں کے مین گیٹ کو کھلوانے کا منظر صحیح مسلم میں موجود ہے، اللہ کے رسول نے ہم بتایا۔ فرمایا جب پہلے آسمان یہ پہلا آسمان ہے، اس کو عربی میں کہتے ہیں آسمان دنیا، لوگ اس کا ترجمہ کرتے ہیں کہ دنیا والا آسمان، جی نہیں، عربی کا لفظ ہے دنیا، دنون سے مشتق ہے، اس کا معنی ہوتا ہے قرب، آسمان دنیا جو ہمارا قریبی آسمان ہے، ٹھیک ہے، یہ پہلا آسمان۔ حضرت رسول اللہ فرماتے ہیں جب ہم آسمان کے قریب پہنچے، مین گیٹ مرکزی دروازہ کھلنے کا وقت آیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر سے سوال ہوا کون؟ کہا میں جبرائیل۔ کہا ومن معک، اکیلے ہو یا ساتھ کوئی ہے؟ کہا جی ساتھ بھی ہے۔ کہا جی کون ہے؟ کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسٹیج والے کہتے ہیں مجمع چپ ہے درود پاک پہ، سارے بلند آواز سے اگر آپ درود کے قائل ہیں، اور اس عقیدے اور نظریہ سے کہ ہم ایک بار درود پڑھیں گے آسمان سے اللہ ہمارے اوپر 10 مرتبہ رحمت برسائے گا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اس نظریے سے کہ ادھر سے درود پڑھیں گے کون لے جائے گا؟ بولیے بولیے، جس کا عقیدہ ہے اور اللہ نے زبان دی ہے وہی بولے۔ یہاں سے درود پڑھیں گے کون لے جائے گا؟ اور حضور کی قبر پہ پڑھیں گے آقا، جس کا عقیدہ ہے وہ ہاتھ کھڑا کرے، جس کا عقیدہ، نعرہ تکبیر، ہاتھ کھڑا رکھیں، ہاتھ بلند رکھیں۔ حیات النبی، یہ میں اسی لیے آپ کو ہاتھ کھڑا کرا رہا ہوں تاکہ میں دیکھ سکوں کہ ہمارے جلسے میں مہمان کون ہے اور مسلمان کون ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے جس کا عقیدہ ہے وہی ہاتھ کھڑا کرے۔ مانتے ہیں آپ اس عقیدہ حیات النبی کو؟ جزاک اللہ۔ نعرہ تکبیر، عقیدہ حیات النبی، عقیدہ حیات النبی، نعرہ تکبیر۔ آپ علیہ السلام فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ ہے، تو اندر سے سوال ہوا ابو استعلی، تجھے اللہ نے حضور کے پاس بھیجا تھا لینے کے لیے؟ نعم بوستو الی، جی ہاں مجھے بھیجا تھا۔ پھر دروازہ کھلا اور فرشتوں نے مرحبا کہا۔ ایک ایک موقع، یہ کیوں پوچھا؟ سنیں، آج کل جہاں ہم جاتے ہیں، کوئی سرکاری ادارہ ہو، عسکری پوائنٹ ہو، کوئی فوجی آرمی کی چوکی ہو، تو ہر بندہ وہاں نہیں گھس سکتا۔ اس کے لیے جو جائے گا تو چوکیدار کوڈ ورڈ پوچھے گا، وہ خفیہ کوڈ پوچھے گا، سامنے والا بتائے گا تو اپنا ہے، ورنہ نہیں۔ 3 دفعہ کے جواب کے بعد وہ ٹریگر دبائے گا، پھر یہ جھوٹ بول رہا ہے کوئی اور ہے۔ تو بھائی یہ بھی آسمان پر کوڈ تھا گیٹ کھولنے کا، فرشتوں کی نگرانی کو اللہ نے یوں سمجھایا ہے۔ ہر آسمان سے گزرے ہیں، 7 آسمانوں سے گزرے ہیں، پھر جا کر سدرۃ المنتہا پہ پہنچے۔ یہاں بھی ایک جملہ کہتا جاؤں، 7 آسمانوں میں، ہر آسمان میں ہر ایک نبی سے ملاقات ہے، 7 انبیاء سے آسمانوں پر ملاقات ہے۔ وہ کون سے ہیں 7؟ پہلے آسمان پہ حضرت آدم، دوسرے آسمان پہ حضرت عیسیٰ، تیسرے آسمان پہ حضرت یوسف، چوتھے آسمان پہ حضرت ادریس، 5ویں آسمان پہ حضرت ہارون، 6ٹھے آسمان پہ حضرت موسیٰ، 7ویں آسمان پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ اچھا یہ ایک ایک نبی کو ایک ایک آسمان پہ رہنے میں ملاقات کی حکمت کیا ہے؟ حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کتاب ہے نشر الطیب، یہ زندگی کی پہلی کتاب حضرت تھانوی نے نشر الطیب لکھی ہے، اور زندگی میں حضرت تھانوی نے آخری کتاب جو لکھی ہے وہ کتاب ہے بوادر و نوادر۔ یہ دونوں کتابیں پڑھنے کی، بوادر و نوادر عوام تو نہیں پڑھ سکتی، 3 زبانوں پہ، اردو میں بھی ہے، عربی میں بھی ہے، فارسی میں بھی ہے، ایک ہی کتاب ہے، اور یہ علماء کی، لیکن نشر الطیب اردو میں، اور بہت زبردست سیرت پر مشتمل کتاب ہے۔ حضرت تھانوی کی اس کتاب کی حکمت آپ کے سامنے رکھنے لگوں۔ حضرت تھانوی فرماتے ہیں یہ انبیاء کرام سے ملاقات کی وجہ کیا ہے؟ حضرت آدم سے ملنے کی بھی وجہ ہے، حضرت عیسیٰ سے بھی، حضرت یوسف سے بھی، ادریس سے بھی، ہارون سے بھی، موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ابراہیم سے بھی۔ حضرت آدم سے اس لیے ملے کہ حضرت آدم علیہ السلام حضور پاک علیہ السلام سے پہلے اس دھرتی پر تشریف لائے ہیں جنت سے ہجرت کر کے۔ بتایا گیا ہے محبوبم ایک وقت آپ پہ بھی آئے گا، آپ بھی مکہ چھوڑ کر مدینہ ہجرت کر جائیں گے۔ حضرت عیسیٰ سے کیوں ملے ہیں؟ کہ جی حضرت عیسیٰ سے بہت سی نسبتیں ہیں حضور پاک کی۔ ایک نسبت تو یہ ہے کہ اماں مریم علیہ السلام کا جنت میں نکاح، حضرت عیسیٰ کی والدہ کا نکاح حضور سے ہوگا جنت میں، تو حضور پاک حضرت عیسیٰ کے بمنزلہ والد لگتے ہیں، اور حضرت عیسیٰ حضور پاک کے بمنزلہ بیٹے ہیں،
تو بمنزلہ والد کا استقبال بمنزلہ بیٹا کر رہا ہے کہ جی ایک وجہ اور بھی ہے کہ وہ کیا کہ حضور پاک کے دین پہ جب مشکل آئے گی دجال آئے گا تو لڑائی کے مقابلے کے لیے کون نازل ہوں گے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. ایک وجہ اور بھی ہے کہ وہ کیا یہودیوں نے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف موت کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کرائے اور وہ بندہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پکڑنے کے لیے آگے اور فوج لے کر پیچھے پہنچا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے رب کریم نے جو بات فرمائی ہے نا وہ دو باتیں فرمایا وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَىٰ إِنِّي مُتَوَفِّيكَ وَرَافِعُكَ إِلَيَّ. عیسیٰ علیہ السلام پریشان نہ ہونا میں تمہیں روح مال جسد مکمل وصول کر لوں گا. متوفی کا معنی ہے وصول کر لوں گا لیکن میں نے ترجمہ کیا روح مال جسد. اگر مرزائیوں والا ترجمہ کریں نا کہ صرف روح وصول کروں گا تو اگر حضرت عیسیٰ کی اللہ نے روح لے لی تھی تو پھر حضرت عیسیٰ کو موت آ گئی تو جو کام یہودی کرنا چاہ رہے تھے وہ تو اللہ نے کر دیا تو اس لیے اس کا ترجمہ بنتا نہیں ہے. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَىٰ إِنِّي مُتَوَفِّيكَ فرمایا عیسیٰ میں تمہیں روح اور جسد دونوں سے اٹھا لوں گا یہودیوں کے ہاتھوں نہیں دوں گا. اے اللہ کہاں اٹھائیں گے؟ فرمایا وَرَافِعُكَ إِلَيَّ اپنی طرف اٹھا لوں گا. اللہ کی طرف کون سی؟ اللہ تو کائنات میں ہر جگہ ہے جسم سے پاک ہے کوئی اللہ کی طرف بھی ہوتی ہے. وَرَافِعُكَ إِلَيَّ کا سرائکی ترجمہ ہے اپنے پاسے چاہ گئے انسان تو اللہ کا پاسا کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب؟ سنیں علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے اس کی وجہ دی ہے فرمایا ای موضع لا یجری فیہ حکم غیر اللہ. رب کریم بتانا چاہتے ہیں عیسیٰ میں تمہیں اس پر امن مقام کی طرف اٹھا لوں گا جہاں صرف میرا حکم چلتا ہے یعنی آسمان پہ. دنیا میں تو کوئی جابر اپنا حکم چلانے کے لیے وہ معاملہ سیدھا کر لے کہ لا یجری فیہ حکم غیر اللہ ای موضع اس جگہ لے کر جاؤں گا. حضرت عیسیٰ کو رب نے اٹھا لیا دشمن بال بھی کا نہ کر سکا اور ہوا کیا قرآن کریم نے 3 باتیں کی فرمایا وما قتلوا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہ مار نہ سکے وما صلبوا پھانسی پہ نہ چڑھا سکے تو اللہ کیا کیا پھر انہیں فرمایا ولکن شبہ لہم معاملہ ان کو شش و پنج میں پڑ گیا. وہ کیوں ہوا یہ تھا کہ جو ان کا سردار وارنٹ گرفتاری لے کر ٹیم کو لے کر آ رہا تھا نا پکڑو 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 حضرت عیسیٰ کو تو اللہ نے اٹھا لیا اس کی شکل حضرت عیسیٰ والی بنا دی. قوم نے کہا پکڑو اس نے کہا کیوں پکڑو میں خود تمہارا بڑا ہوں تو وڈیر ہے تو عیسیٰ علیہ السلام میں بٹو انہوں نے پکڑ کے پھانسی پہ لگا دی. قرآن کہتے ہیں ولکن شبہ لہم یہ ان کا مشتبہ ہو گیا وہ شوندہ پٹیندا روندا رہیا بھی میں تو آدھا وڈیرا اور جو کملا یہ بلا تو عیسیٰ وڈیر ہے پھانسی چڑھا دی. یہ ہے ولکن شبہ لہم کوئی ان کی نہ مانی. تو حضرت عیسیٰ سے دوسرے آسمان پہ ملاقات کی حضرت تھانوی کہتے ہیں حکمت یہ ہے حضور پاک کو بتایا گیا تھا جو آپ کے خلاف سازشیں ہیں نا اور آپ طائف سے نکل کے آئے ہیں اور آپ کا دل دکھا ہوا ہے کہ ان لوگوں نے ظلم کیا ہے آقا آپ پریشان نہ ہو دشمن مل کے بھی آ جائے نا آپ کا بال بھی بھیکا نہیں کر سکتا. یہ حضرت عیسیٰ سے ملاقات کی حکمت ہے. تیسرے آسمان پہ حضرت یوسف سے ملے ہیں وہ کیوں؟ حضرت یوسف علیہ السلام وہ نبی ہیں جن کے خلاف اپنوں نے سب سے پہلے حرکت کی تھی اپنوں نے بھائیوں نے. قرآن کہتا ہے نا سورۃ نمبر 12 سورۃ یوسف کہ یہ سارے کے سارے ابو کے پاس رونے آ گئے اور بدم کذب جھوٹا خون لگا کر آ گئے کہ کیا ہوا بھیڑیا نے کھا لیا جھوٹ بولا حالانکہ یہ بات نہیں تھی. اور لیکن جب حضرت یوسف علیہ السلام بادشاہ بنے اور بھائیوں کو قابو کر لیا ہے اب بدلہ لینا چاہتے تو لے سکتے تھے لیکن بدلہ نہیں لیا. پیغمبر کی شان کریمی تھی لا تثریب علیکم اليوم آج تم سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا. حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات میں حضور پاک کو یہ اشارہ اور حکمت تھی کہ محبوبم آج آپ کی قوم آپ کے مخالف کھڑی ہو گئی ہے لیکن ایک وقت آئے گا آپ اپنی قوم پر فاتح بن کے مکہ مکرمہ میں داخل ہو گئے تو جب آپ ان پر قابو پا لیں یوسف سے مل کے دیکھیں یہ بھی میرا نبی ہے یہ اپنے ان لوگوں پہ قابو جب پایا جو اس کے مخالف تھے اس نے معاف کر دیا آپ بھی معاف کر دیں. حضور نے معاف کیا. جب حضور مکہ میں آئے نا تو پہلا اعلان تھا کہ جو بیت اللہ آ جائے اسے معافی ہے لا تثریب علیکم اليوم. سین بھر گیا بیت اللہ کا. بتایا گیا یا رسول اللہ سین بھر گیا بندے اور بھی آنا چاہتے ہیں. فرمایا من دخل دار ابی سفیان فهو آمن. حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ حضرت معاویہ کی حویلی میں جو چلا جائے اسے بھی امن ہے. سردار تھے نا قوم کے ان کو بھی عزت دی کہ وہ بھی صحابی اور مسلمان بن گئے تھے اب ان کی حویلی بھی بھر گئی. یا رسول اللہ گنجائش اب وہاں بھی ختم ہو گئی اور بندے آنا چاہتے ہیں. فرمایا اب جس نے گھر کا دروازہ بند کر لیا اسے بھی امن ہے. حضرت یوسف سے ملاقات کی حکمت تھی جو پوری ہو رہی ہے. چوتھے نمبر پہ حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات. حضرت ادریس وہ نبی ہیں وَهُوَ أَوَّلُ مَنْ دَوَّنَ الْكِتَابَ أَوَّلًا عَلَى وَجْهِ الْأَرْضِ. علماء نے لکھا حضرت ادریس علیہ السلام 1,24,000 انبیاء میں وہ واحد نبی ہیں جن نے سب سے پہلے کتابت سکھائی ہے امت کو یعنی خط لکھنا سکھایا ہے. ان سے پہلے خط لکھا نہیں جاتا تھا بولا جاتا تھا آواز میں بات ہوتی تھی بھائی واہ واہ تقریری بات چلتی تھی تحریر نہیں چلتی تھی. تحریر سب سے پہلے حضرت ادریس علیہ السلام نے اس دھرتی پر کی علی وجہ الارض. تو حضور پاک کی ملاقات حضرت ادریس سے
इशारा और हिकमत ये बताई गई कि महबूब मुस्तफ़ा आप मदीना तैयबा जाएंगे, और जब आप जाएंगे फिर आप से रब काम लेगा, आप भी तारीर की शक्ल में शाहान आलम पूरे बादशाहों को खतूत लिखेंगे। हुज़ूर पाक के खतूत मौजूद नहीं है, जो बादशाह शाह मुकुकस के नाम है, शाह हिरकल के नाम है, शाह रूम के नाम है, का ये शाह ईरान के नाम है, ये कैसर किसरा, पूरी तरतीब है। तो जो खतूत लिखने थे तो खतूत लिखने वाले से मुलाकात कराएंगे। पांचवें आसमान पे हजरत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात है। इसकी हिकमत क्या है? हजरत हारून और रसूलुल्लाह का बड़ा रिश्ता है, बड़ा रिश्ता है। ये इतना तफसीली उन्वान है, यकीन माने इसको खोले तो रात इस पर बीते कि हजरत हारून और हजरत रसूलुल्लाह का प्यार क्या है। मैं सिर्फ झलकियां देने लगा हूं, पहली झलकी। हजरत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में एक खुशकिस्मत खातून रसूलुल्लाह की बीवी है, हजरत अम्मा सफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, सैयदा सफिया बिन्ते हुयई बिन अख्तब रज़ियल्लाहु अन्हा हुज़ूर पाक की बीवी है, बनी इसराइल से है, हजरत हारून की औलाद से है, उम्मुल मुमिनीन है। खैबर की जंग में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक़ में आई है। एक मौके पर हजरत सफिया परेशान बैठी थी कि मुझे कहा गया तो यहूदियों की औलाद है। मेरा दिल दुखा है यार, मैं तो मुसलमान हूँ, मैं तो ईमान लाई हूँ, मेरे बाप दादा के मजहब का मुझे क्यों ताना। परेशान थी और रो रही थी। हजरत अम्मा सफिया को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर में जाके इस हालत में पा लिया कि वो परेशान है। तो रिसालत इमाम अलैहिस्सलाम ने पूछा, मालिक या सफिया, वजह क्यों रो रही हो? कहा या रसूल अल्लाह, मेरा दिल दुखा है, मुझे यूं ताना मिला है। यार क्या जवाब दिया अल्लाह के रसूल। तोसा के गयूरो हदीस पाक का वो जवाब आपको सुनाऊं, रोंगटे खड़े हो जाते। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, सफिया क्यों परेशान होती है? सीना बड़ा कर, हौसला रख, तसल्ली रख, जो कहे उसे जवाब देना। हाँ हाँ, मैं बेटी हूँ हजरत हारून अलैहिस्सलाम की, मैं भतीजी हूँ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की, और मैं ज़ौजा हूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। परेशान होने की क्या बात, हौसला रख। खिल उठा चेहरा हजरत सफिया का। अल्लाह अकबर। हजरत सफिया रज़ी अल्लाह अन्हा, हुज़ूर पाक का बड़ा प्यार है। अबू दाऊद में हदीस पाक मौजूद है। इमाम सुलेमान इब्न अशअस अस्सिजिस्तानी रहमतुल्लाह हदीस लाए हैं। एक मौके पे हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस अहलिया, हुजूर की इज्जत उम्मुल मुमिनीन, हुजूर का हरम, इनके लिए ऊंट लाया गया, और ऊंट कोई बुख्ती नस्ल का थोड़ा सा बड़ा था। उस ऊंट पर ये बैठना चाह रही थी तो बैठ न सकी कि कदरे बुलंद था वो ऊंट। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, अब जरा सुने, मैं आपको पूरा वो उस तरीके पे अमली तौर पे दिखाता हूँ। इमाम अबू दाऊद फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल ने अपने घुटने को यूं आगे करके ऊंट की पीठ के साथ लगाया, बिल्कुल चिपका दिया, और फरमाया, सफिया इधर पांव रख कर ऊंट पे चढ़ जा। ये हजरत सफिया रजी अल्लाह अन्हा के साथ रिसालत इमाम का प्यार है। अगर ज़ौक़ ताज़ा है तो मैं एक जुमला यहाँ कहता जाता हूँ, बीवियों पे जुल्म करने वालों शर्म करनी चाहिए। हुजूर अपनी बीवियों का ऐसे एहतराम करते हैं। हम उस मुआशरे की नाक पर मौजूद हैं जहां गर्लफ्रेंड की यारी को तो सलाम पेश किया जाता है और बीवी से मोहब्बत को रन मुरीदी का ताना दिया जाता है। हया और शर्म से डूब मरना चाहिए। ये हलाल जगह है भाई, वो हराम जगह है। हक था तुम हराम जगह पे दूसरे की जो है ना क्या कहते हैं उसको शर्म दिलाते, तुम शर्म बीवी से मोहब्बत पे दिलाते हो। याद रखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 बार लफ्ज फरमाया, खैरुकुम लिअहलिही व अना खैरुकुम लिअहली। फरमाया मेरे साहबा तुम्हें बताऊं तुम में बेहतर बंदा कौन है? फिर फरमाया तुम्हें बताओ तुम में बेहतर बंदा कौन है? फरमाया जी हाँ, वही इस उम्मत का बेहतर फर्द है जो अपने घर वालों के साथ बेहतर है, और मैं तुम में सबसे बेहतर हूं कि अपनी बीवियों के साथ सबसे अच्छा हूं। ये हदीस पाक है, ये रिवायत है, ये पैगंबर का फरमान है। जैसे जामे तिरमिज़ी में इमाम अबू इस्हाक़ तिरमिज़ी रहमतुल्लाह रिवायत लाए हैं। मेरे दोस्तों, तो इसलिए बीवी के साथ उसने सुलूक के मामला देखा करें। मैं आज एक शख्स को मिला हूं, आज जुमा नमाज से पहले एक जगह एक बंदे से मुलाकात हुई। साथ वाले का मौलाना ने इसको समझा, इसने कल बीवी के मुंह पे थप्पड़ मार के उसे मारा कूटा है। बताओ नारे तकबीर, इस्लाम, उलमाए हक, उलमाए देवबंद। मैं कहां जाऊं जहां ये हाल हो, कहां जाऊं यार, दिल दुखता है इस पे। वो तुम्हारे नस्ल की बढ़ोतरी कर रही है। उसने अपनी माँ छोड़ी, बाप छोड़ा, बहन छोड़ी, भाई छोड़ा, घर छोड़ा, वो हवेली छोड़ी जहां उसका बचपन गुजरा है, और तेरे घर को आके उसने बसा दिया। और तू मर्द का बच्चा है, तेरा बस अपनी बीवी औरत जात पे चलता है। अगर तुम में जुर्रत है तो किसी मर्द को पकड़ के दिखा। बीवियों पे हाथ उठाने वाले, पता नहीं कौन सी गैरत का मकाम। अब मैं नाम नहीं लेते, इलाके के लोगों तक बात पहुंच जाती है। मैं पर्दा रखते हुए कहता हूं, मैं अपने वसीयत की बात करूं। एक इलाके में बयान करने गया, वहां एक शख्स मुझे मिला और मुझे आके कहता है, मने दी नहीं आखा, मैं ढेड़ ते गोडे रख के दू चाटा लैम तो वही वही करें दी। मेरा मीटर घूम गया, अल्लाह की कसम। मैंने कहा एक मिनट बैठो। बैठा। मैं कितनी बेटियां तेरी? कहा जी 6 धीरीन मेरे।
میں نے کہا یاد رکھنا میں بد دعا نہیں دیتا، لیکن میں تمہیں کہہ رہا ہوں تیرا داماد کل تیری بیٹی کو کوٹے گا، پھر تو رویا نہ نہیں، پھر رونا نہیں، وہ بھی کسی کی بیٹی ہے جس پر تو نے ہاتھ اٹھایا۔ اس کا دل کانپ گیا، مجھے کہتے ہیں مولانا میں معافی مانگوں، میں نے کہا جاؤ اور معافی مانگو۔ ایسے خناس بھی بیٹھے تھے، اس کو کہتے زال سامنے ہاتھ بدھانے جران طلاق تھی ویندی ہے، میں کہا چیتے کو ہاتھ لا، بیوی سے سامنے سوری کرنے پر بیوی طلاق ہو جاتی ہے، کس نے کہا تمہیں؟ حیا اور شرم کا ہاتھ تھامو۔ لڑکی کو 1000 میسج کر کے گرل فرینڈ کو سوری سوری مائی بیبی، وہاں سب کچھ جائز ہے، اور اپنی حلال کی بیوی پر تمہیں اعتراض نظر آتے ہیں؟ آپ ہنستے ہیں، میں ہنسنے کی نہیں، میں درد دل کی بات کر رہا ہوں۔ تو بیویوں کے ساتھ حسن سلوک بھی دیکھا کرو، یاد رکھنا حدیث پاک میں ہے کہ جو اپنی بیوی کو خرچ میں وسعت دیتا ہے، اس کا حق صحیح ادا کرتا ہے، اسے خرچ دیتا ہے، اللہ اس کے رزق کو وسیع کر دیتا ہے۔ حضور پاک نے فرمایا، صحیح مسلم میں روایت ہے، فرمایا 1 دینار اپنی بیوی پر خرچ کرنا 10 دینار اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے زیادہ بہتر ہے۔ یہ حدیث پاک ہے، ہمیں یہاں تو نظر نہیں آتا، کچھ بھی نہیں ہے بھائی، تو بھائی یہ حلال جگہ ہے۔ حدیث پاک کے مطابق نوالا اٹھا کر میاں اپنی بیوی کے منہ میں دے، اللہ رحمت اتارتے ہیں۔ چلو میں بات کر رہا تھا حضرت ہارون کی۔ حضرت ہارون سے ملاقات میں ایک وجہ یہ بھی ہے، حضرت صفیہ رسول اللہ کی بیوی ہیں، ایک وجہ اور بھی ہے، وہ کیا ہے؟ حضرت ہارون کے ساتھ حضرت رسول اللہ کا پیار دیکھیں۔ تبوک کے موقع پہ جاتے ہوئے حضرت علی المرتضیٰ کو مسجد حوالے کی، فرمایا میرے آنے تک آپ انتظام میں شامل رہے۔ حضرت علی بہادر آدمی تھے، شجاع دلیر، شیر خدا۔ دل میں آیا کہ بچے رہتے ہیں، عورتیں رہتی ہیں اور معذور ہیں، میرے پاس تو ذوالفقار جیسی تلوار ہے، میں بھی گھر میں رہوں اور جہاد پہ نہ جاؤں؟ تو دل میں تھوڑا سا دکھ ہوا، لیکن رسول اللہ کے حکم کو مانا۔ آپ علیہ السلام کے سامنے حضرت علی کا چہرہ آیا تو رسول اللہ نے پڑھ لیا۔ فرمایا علی کیوں پریشان ہو؟ کہا یا رسول اللہ بچوں میں بیٹھا ہوں، حدیث ہے نا کہ لا سیف الا ذوالفقار ولا فتح الا علی، کہا علی جیسا جوان نہیں، ذوالفقار جیسی تلوار نہیں۔ تو کہا رسول اللہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی جہاد پہ نہ جا سکوں؟ یار کیا جملہ فرمایا حضور نے۔ حضور نے فرمایا اما علی اما ترضى ان تكون مني بمنزلة هارون من موسى الا انه لا نبي بعدي، علی تو اس بات پہ خوش نہیں ہے اللہ تجھے اور مجھے ویسا بنا دے جیسے حضرت ہارون کا رتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے تھا، بس ان کے بعد نبوت جاری تھی، میرے بعد نبوت ختم ہے۔ اس وجہ سے آج حضرت علی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ علی المرتضیٰ، یہ اما ترضیٰ کی وجہ سے کہتے ہیں۔ تو میرے دوستو حضرت ہارون سے ملاقات میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ فیملی میں جو حضور پاک کا حضرت علی موجود ہے، یہ بھی نسبت حضرت ہارون والی رکھتے ہیں۔ اور ایک ملاقات میں حضرت ہارون کی وجہ اور بھی ہے، میں نے کہا نا یہ موضوع بہت طویل ہے کہ حضرت ہارون سے کیوں ملے ہیں، چلو میں تیسری اور آخری وجہ دے رہا ہوں، توجہ رکھنا۔ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ حضرت ہارون کے جب حوالے کر کے قوم کو حضرت موسیٰ 40 لیلہ 40 رات اعتکاف پہ گئے تھے، تو قوم کے کچھ بندے مشرک ہو گئے، جن میں سامری ان کا سربراہ تھا۔ تو ان مشرکوں کا علاج کیا تھا؟ جب واپس آئے تو رب نے فرمایا فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِنْدَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ۔ جو مشرک ہے اس کو مواحد اپنے ہاتھ سے مارے گا، یہ اللہ کا حکم ہے موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کا، کہ ان کو قتل کرو تب ان کی توبہ قبول ہے، ورنہ نہیں۔ تو انہیں قتل کیا گیا، جو مشرک تھے، جو سازی تھے وہ مرے، پھر جا کر قوم کا مسئلہ پاک ہوا۔ حضرت ہارون سے ملاقات میں رب نے یہ اشارہ دیا، محبوبم جو لوگ آپ کے خلاف ساز سے نیچے، ابو جہل اینڈ کمپنی، عقبہ بن ابی معیط جیسے، ولید بن مغیرہ جیسے اور ابی بن خلف جیسے بےایمانین مکہ آپ کے خلاف ساز سے کر رہے ہیں، ان مشرکین نے بچنا نہیں ہے، بدر کا مقام آئے گا 70 اکٹھے مار دیا جائیں گے۔ آپ بے فکر رہے، ہارون سے ملاقات نہیں ہے، چھٹے آسمان پہ گیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہے۔ یہ کیا حکمت تھی؟ اس میں بھی ایک حکمت ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ملک شام میں ہے، یہ مصر ملک شام میں شمار ہوتا تھا اس زمانے میں، ٹھیک ہے نا، آج کل تو شام دمشق والا ہے، یہ نہیں ہے، اس وقت شام میں فلسطین بھی شامل تھا۔ تو حضرت موسیٰ کی ملاقات، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات کی وجہ کہ ملک شام کے پیدائشی حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ کو وہ شہر ملک چھوڑنا پڑا، واپس ایک وقت آیا، رب نے قوم عمالقہ سے جنگ کے بدلے میں ملک شام فتح کر کے حضرت موسیٰ کی گود میں ڈال دیا۔ فرمایا محبوب مصطفیٰ بے فکر رہے، اگر آپ کو بھی آپ کے علاقے سے ہجرت ہوئی ہوگی تو انشاءاللہ مکہ مکرمہ کو فتح کر کے آپ کی گود میں ڈالنا ہمارا کام ہے۔ 7ویں آسمان پہ ملاقات حضرت ابراہیم سے، حضرت ابراہیم سے ملاقات کی حکمت، حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کی بڑی پیاری اور بڑی آسان اور ایزی حکمت ہے، وہ یہ ہے کہ جس کو خواب میں حضرت ابراہیم نظر آئے تو کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم کے دیکھنے کا معنی ہے بندہ حج ضرور کرے گا، کیوں اذن فی الناس الحج، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم تھا، اور حضرت ابراہیم نے تو دعا مانگی تھی، محبوب مصطفیٰ اے اللہ جو تیرے خزانے میں بھی ہے کہ وہ میری نسل سے دے دے۔ تو حضرت ابراہیم سے ملاقات کی دونوں وجہ ہیں کہ ابو الانبیاء بھی ہیں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضور پاک علیہ السلام کو اشارہ ہے کہ آپ حجۃ الوداع بھی کریں گے، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کی حکمت ہے۔ آگے گئے ہیں
تو جبرائیل امین نے کہا سدرۃ المنتہا پہ. یہ علاؤالدین متقی رحمہ اللہ الہندی نے کنز العمال میں روایت لکھی ہے. کہا یا رسول اللہ سدرۃ المنتہا آ گئی ہے. سدرہ بیری کو کہتے ہیں منتہا انتہا سے ہے, یہ لائن آف کنٹرول ہے. کیا یہاں سے اوپر والا فرشتہ نیچے نہیں آ سکتا اور یہ نیچے والا فرشتہ اوپر نہیں جا سکتا. جبرائیل کہنا کیا چاہتے ہو کہ یا رسول اللہ آگے میں نہیں جاؤں گا, میں گیا تو میرے پر جل جائیں گے, آپ اکیلے جائیں گے. رسالت میں آپ رکیں. جبرائیل علیہ السلام رکے, حضور پاک چلے. رف رف قالین آیا ہے, یہ وہاں کا بوئنگ تیارہ ہے گویا. یہ جو رف رف آیا ہے یہ اڑا کر لے گیا ہے نا, معراج والا سلسلہ تو گیا, اب رف رف والا معاملہ شروع ہے. آپ علیہ السلام وہاں چلے, جبرائیل رک گیا ہے. ایک جملہ کہتا ہوں, جو کہتے ہیں نا کہ علماء حق, علماء دیوبند پیغمبر کو نور نہیں مانتے, میں انہیں کہتا ہوں نوریوں کا سردار بھی وہاں نہیں پہنچ سکتا جہاں محبوب مصطفیٰ کا قدم پہنچا. آپ نور اس بنیاد پہ کہتے ہیں کہ رتبہ نور کا بڑھ کے ہے, بھائی اس جیسے ہزاروں نور حضور کے خادم ہیں, یہ نوروں سے بہت بلند تر ہے. رسول اللہ آگے گئے ہیں, شریف الاقلام کا وزٹ کیا ہے. شریف الاقلام جہاں کلمے پھیری جا رہی ہیں, کیا مطلب, یہ جو اعمال لکھے جا رہے ہیں ان کے پاس جا رہے ہیں, وہ اس کو نوٹ کر کے رجسٹر بنا دیتے ہیں, اور وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ قیامت میں وہ دفتر نامہ اعمال کا کھولا جائے گا. وہ شریف الاقلام ہے. وہ لائن آف کنٹرول کے بعد مین ڈپارٹمنٹ ہے نامہ اعمال کا. وزٹ ہو گیا, جنت کو دیکھا ہے, جہنم کو دیکھا ہے, وہاں اسکرینیں چلائی گئی ہیں. یہ نہیں ہے کہ جہنم وہاں ہے, اسکرین چلا کر بھی دکھایا گیا. اس کا سر کچلا جا رہا ہے, کیوں؟ سر پر مار, پھر سر ختم, پھر مار, پھر ختم. کہ یہ وہ ہے جو بے نمازی ہے. یہ بندہ منہ کینچی سے, ہونٹ اور اس کے گال کانچی سے کاٹے جا رہے ہیں, کیوں؟ کہ یہ وہ ہے جن کے پاس علم تو تھا پر عمل نہیں تھا. ایک وہ ہے جو پتھر کھاتا ہے, پیٹ میں پتھر ڈال کے خون کے دریا میں تیرتا ہے. کہ جی یہ کون ہے؟ کہ یہ امت کا سود خور ہے, جس نے سود کھایا ہے. اوکے. ایک اور دیکھا ہے جی یہ کون ہے؟ ان کے حالات ہے کہ وہ ایک تندور میں ننگے ہیں اور جل رہے ہیں. کہ یہ زانی ہے. اللہ محفوظ فرمائے, اعاذنا اللہ من, الیاذ باللہ, الیاذ باللہ, یہ زانی ہے. سب کا وزٹ کیا ہے. آگے گئے ہیں بطور فطرت انسانی. رسالت میں آپ نے جب تنہائی دیکھی ہے کہ یہ جبرائیل تو میرے ساتھ گھر سے چلا تھا, پھر 7 آسمانوں تک, پھر بیت المقدس, طور سینہ, بیت اللہ, یثرب, ایک ایک موقع پہ ہوتے ہوئے سدرۃ المنتہا تک آیا. آپ رک گئے, اب میں اکیلا. تو بطور فطرت انسان کو قدر پریشانی تو ہوتی ہے نا کہ پہلا سفر اتنا لمبا اور وہ بھی اکیلا. تو کہتے ہیں رسالت امام علیہ الصلوۃ والسلام کو آواز آئی ہے ایک فرشتے کی, کہا اللہ کے رسول محلن, رک جائیے, آپ کا رب آپ پر صلات پڑھ رہا ہے. رسول اللہ فرماتے ہیں میرے سامنے 2 سوال کھڑے ہو گئے. نمبر 1 کہ صلات, اللہ تو نماز سے مستغنی ہے, اللہ کو تو نماز کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں نماز کی ضرورت ہے. کیا مطلب؟ اس کا جواب یہ دیا گیا کہ صلات سے مراد ہے آپ کا اللہ آپ پر رحمتیں برسا رہا ہے. اوکے. دوسرا سوال یہ کھڑا ہو گیا کہ جو فرشتے کی آواز تھی وہ آواز ہو بہو وہی تھی جو زمین پر ابو بکر صدیق کی تھی رضی اللہ. حضور پاک علیہ السلام یہ سوچنے لگے کہ ابو بکر کو تو زمین پہ چھوڑ کے آیا ہوں. یہ حدیث پاک لکھی ہے, حضرت تھانوی نے نشر الطیب میں آپ پڑھ لینا, کہ ابو بکر یہاں کہاں گیا. رسالت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ آپ کی پریشانی آپ کا رب نہیں دیکھ سکتا. اگر آپ زمین پہ پریشان ہیں نا تو اللہ نے آپ کی تسلی کے لیے ابو بکر رکھا ہے, ٹھیک ہے. اور آسمان پہ آپ نے آنا تھا, اللہ عالم الغیب ہے, دلوں کے بھیدوں سے واقف ہے, ازل و ابد کا علم ہے. اللہ کو پتہ ہے جدھر تنہا ہونا ہے تو پریشان ہونا ہے, تو رب نے روز اول سے ایک فرشتہ پیدا کیا تھا جس کی آواز آپ کے ساتھی ابو بکر والی ہے, تاکہ وہ آپ کو تسلی کے لفظ کہے تو ابو بکر کے لہجے میں کہے, دوست کی بات سن کے آپ کی پریشانی جاتی رہے. یہ ہے ابو بکر صدیق کا مقام. اور میں یہاں ایک جملہ کہتا ہوں, قربان کیوں نہ ہو اس شخص پر جس کی آواز کے کاپی کرنے کے لیے بھی رب نے آسمان پہ فرشتہ پیدا کیا ہے. یہ آسمان کی مخلوق اس کو جانتی ہے. اس ابو بکر کا تعارف صرف مدینہ اور مکہ اور اپنے بزنس مینوں اور زمینداروں سے نہیں ہے, اس کا تعارف تو آسمان پر اس جگہ پہ بھی ہے جہاں جبرائیل جیسا فرشتہ رک گیا ہے, اکیلے محبوب مصطفیٰ گئے. وہاں کے لوگ بھی ابو بکر سے واقف ہیں. اوے توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ 2 عالم سے خفا میرے لیے ہے. 2 عالم کیا, ابو بکر کو تو عالمین والے جانتے ہیں. میرے دوستو, رسالت امام علیہ السلام عرش معلیٰ پر پہنچے ہیں. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رب کریم کو جو تحفہ دیا ہے حضور نے, والتحیات للہ والصلوات والطیبات, عبادات کا, مالی بدنی قولی تمام عبادات کا تحفہ.
اور رب کریم نے جوابی تحفے میں السلام علیکہ ایھا نبی، محبوب مصطفیٰ آپ پر بھی سلام، قربان جائے رسالت مآب کی، رحمت للعالمینی کی بے حد و بے انتہا شفقت پر اس موقع پہ جملہ فرمایا کہ میرے رب اکیلا میں نہیں، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، جنہیں زمین پر چھوڑ کے آیا ہوں یا جو آخر تک میری امت ہے، ان سب پر بھی سلامتی جاری رہے۔ نمازوں کا تحفہ ملا ہے، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کی آیات ملی ہے، یہ عرضی نہیں ہے، یہ سماوی ہے۔ رسالت مآب علیہ السلام تشریف لائے واپس، حضرت ابراہیم سے ملاقات پہلے ہے واپسی پر، کیونکہ وہ 7ویں آسمان پہ ہے، چھٹے پر حضرت موسیٰ نے روک لیا، کیا لے کر جا رہے ہیں؟ کہا جی 50 نمازوں کا تحفہ، کہا آپ کی امت نہیں پڑے گی، کمی کرا۔ توسا کے دوستوں میں سوال کرتا ہوں، یہ سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیوں نہیں کیا؟ پہلے ملاقات تو ان سے حضور پاک کی واپسی پر، حضرت ابراہیم نے کیوں نہیں کہا کہ آپ کی امت 50 نہیں پڑے گی؟ حضرت موسیٰ نے کیوں کہا؟ دو جواب ہیں، ایک جواب یہ کہ ابراہیم علیہ السلام کی حیثیت والد کی ہے حضور پاک کے ساتھ، اور حضرت ابراہیم کی حیثیت بھائی کی ہے۔ والد کا معاملہ اور ہوتا ہے، بھائی ایک دوسرے سے اپنا تجربہ شیئر کرتے رہتے ہیں۔ حضرت موسیٰ نے فرمایا یا رسول اللہ میری امت پر بھی 50 نمازیں فرض تھی، انہیں نہیں پڑھی، اس لیے آپ بھی کم کرا دیجیے۔ رسالت مآب نے بات مانی ہے اور تشریف لے گئے ہیں، اور روایت میں یا 5 یا 10 دونوں کی روایت آتی ہے، کمی ہوتی گئی۔ سنیں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو گئے ہیں، حضرت موسیٰ نے واپس کیوں بھیجا؟ ٹھیک ہے، شفقت کی ایک وجہ تو ہے کہ 50 نمازیں امت نہیں پڑے گی، کوئی اور وجہ بھی ہے، ایک اور وجہ بھی ہے، وہ کیا ہے؟ حضرت موسیٰ نے رب سے دعا کی تھی، اے اللہ میں تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں۔ رب نے فرمایا لن ترانی، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا۔ اور اب حضرت موسیٰ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ تو نہیں دیکھ سکے، محمد مصطفیٰ میرا وہ حبیب ہے جو مجھے دیکھ کر آ اور جا رہا ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سوچا اللہ کو تو نہ دیکھ سکا، جو اللہ کو دیکھ کر آیا اسے ایک بار پھر بھیجوں، ایک بار پھر بھیجوں، ایک بار پھر بھیجوں، تاکہ یہ اللہ کو دیکھے اور میں اس کو ڈائریکٹ دیکھوں۔ انہیں خاص ضیاء ایسے کہتے ہیں نا۔ 9 بار حضرت موسیٰ کے کہنے پر اوپر گئے ہیں اللہ کے رسول، 9 5 45 نمازیں کم ہوئی، ایک بار پہلے گئے، 9 بار یہ، 10 بار اللہ رب العزت کی زیارت کی۔ آپ جب آئے کہ کتنی بچی؟ کہ جی 5، کہ یہ بھی آپ کی امت نہیں پڑے گی، یہ بھی معاف کرا لیجیے۔ حضور پاک نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام اب مجھے اللہ کی رحمت سے حیا آتی ہے۔ رب نے فرمایا محبوب مصطفیٰ ہمارے ہاں قانون نہیں بدلتا، یہ ہم نے تیری خاطر کمی کی ہے، ہمارے ہاں حکم 50 کا ہے، تیری امت پڑھے گی 5 نمازیں، ثواب 50 کا دوں گا۔ من جاء بالحسنۃ فلہ 10 امثالہا، ایک نیکی کا بدلہ 10 کا نہیں ہے، وہی لے کر آئے ہیں۔ واپس آئے ہیں تو بیت المقدس میں سنیں یہ حوالہ دل کی تختی پر نوٹ کریں، پھر بیت المقدس میں انبیاء کو دوبارہ جمع کیا گیا۔ اللہ علی قاری مرکات میں لکھتے ہیں نزلوا معه متقدمین و متاخرین وصلی بہم صلاۃ مودع فاخر۔ اب دوسری نماز با جماعت پڑھائی گئی، کہ وہ کون سی؟ کہ پہلی نماز صلاۃ استقبالیہ تھی، واپسی والی صلاۃ الوداعیہ تھی، سی آف کرنے کی نماز، اللہ حافظ کرنے کی نماز، یہ نماز پڑھائی گئی۔ یہ 2 بار کی نماز کا حوالہ مرقات شرح مشکات باب فی المعراج میں موجود ہے۔ رسالت مآب علیہ السلام پھر واپس ہوئے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمہ پہنچے۔ میں یہاں پر 1 2 باتیں کرتا ہوں۔ ہم کہتے ہیں اللہ کی ذات عالیہ ہر جگہ ہے، ہمارا عقیدہ اور نظریہ اس پر ہمارے پاس دلائل ہے، تو لوگ ہم سے پوچھتے ہیں اگر تم اس عقیدے میں سچے ہو تو پھر حضور اللہ سے ملاقات کے لیے عرش پر کیوں گئے تھے؟ اگر اللہ ہر جگہ ہے تو کہیں مل جاتے۔ میں کہتا ہوں اس سوال کا جواب ہم دیتے ہیں، آپ ایک سوال کا جواب مجھے دیں۔ آپ کے مطابق اگر اللہ صرف عرش پہ ہے تو نمازی ملاقات کے لیے اللہ کے گھر کیوں جاتا ہے؟ حاجی ملاقات کے لیے بیت اللہ کیوں جاتا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام ملاقات کے لیے کوہ طور پہ کیوں گئے تھے جب اللہ ہر جگہ ہے؟ تو تم سے جواب نہیں بننا، یا اہل حق علماء حق جواب دیں گے کہ وہ کیا؟ میں نے کہا اللہ ہر جگہ ہے، جسم سے پاک ہے، لیکن اللہ ملاقاتی کی حیثیت کو دیکھتے ہیں، کس سے کہاں ملاقات کرنی ہے۔ اگر حیثیت عام نمازی جیسی ہے تو ملاقات مسجد میں، حیثیت حاجی جیسی ہے تو ملاقات بیت اللہ میں ہے، حیثیت موسیٰ کلیم جیسی ہے تو ملاقات کوہ طور پہ ہے، حیثیت محمد مصطفیٰ جیسی ہے تو ملاقات عرش معلیٰ پر ہے۔ اللہ ہر جگہ، یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ ایک جگہ ہے، اللہ ہر جگہ ہے، ملاقاتی کی حیثیت دیکھی جاتی۔ آپ اور ہم کسی دوست سے گلی میں ملتے ہیں، کسی کو بیٹھک میں لاتے ہیں، کسی کو گھر میں بٹھاتے ہیں، کسی کو اپنے بستر پر لاتے ہیں، حیثیت ہوتی ہے بھائی۔ تو اس لیے یہ آپ اعتراض نہیں کر سکتے کہ اللہ کی ذات کہاں ہے۔ نمبر 2،
एक जुमला मैं और भी कहता हूँ कि रिसालत महब ने जो अंबिया को नमाज पढ़ाई है, ये रूहें थी या जिस्म थे? अभी भाई कह रहे थे रूह और जिस्म दोनों, आधी बात न करें। मुल्ला अली कारी फरमाते हैं इन्नमा सलाह तकूनु लिल अशबाह ला लिल अरवाह ला सय्यमा, का अकेली रूहें नमाज नहीं पढ़ती, रूह माल जसद नमाज पढ़ी जाती है। तो रूह माल जसद है। मौलाना इदरीस कांदलवी सीरतुल मुस्तफा में लिखते हैं कि कैसे, तो कहा वमा ज़ालिका अलल्लाहि बिअज़ीज़, ये आयत लिखी कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है, अल्लाह ले गया है, अल्लाह ले गया है इनको। फत्तू डितू गामा गिन वजया तो हाल पूछूं भाई दलील केड़ी है, ये फत्तू डितू कुल किनु ताकत आ गई है जरा अंबिया को गिन गया, ये फत्तू डितू गामा नहीं गिन गया, अल्लाह पाक गिन गया। अल्लाह इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर है वमा ज़ालिका अलल्लाहि बिअज़ीज़ है, और रब्बे करीम का काम, अल्लाह ले गया भाई। अगली बात, अंबिया कराम को हुजूर ने नमाज पढ़ाई है। सुनो सुनो जरा जुमला सुनो। खत्म नबूवत की बड़ी दलीलों में एक दलील है इमामत अंबिया का, वो क्या, जो इंसानों के लिए यहां इस धरती पे नबी बनकर आया, जो नबी बन के आया, इस मेराज वाली नमाज में उसकी हाजिरी है। सुनो, उसकी हाजिरी है। जो नबी है वो इधर मुक्तदी है, जो इन अंबिया का मुक्तदी है वही नबी है। हम कहते हैं कादियानियों, मिर्जा कादियानी को बात करने वालों, वहां इसकी हाजिरी तो दिखा दो। मिर्जे दा दादा हाले अपनी डाडी दी ढिड्डी नहीं आया जी, तू सब मिर्जा यहां को उठा नहीं खेसो भाई, मिर्जा कादियानी की हाजिरी दिखा दो, हम मान जाए। मिर्जा छोड़ो, मुसलमान कज़्ज़ाब इससे पहला बेईमान है, वो भी नहीं है वहां पर। रिसालत महब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इक्तदा में सारे अंबिया हैं वहां, ठीक है। एक मिर्जाई को मैंने दलील दी तो मुझे कहते हैं वहां तो हजरत जिब्राइल भी मुक्तदी थे, वो नबी है। मैंने कहा चाचे दिमाग दुरुस्त कर, जिब्राइल फरिश्ता है, मैं अंबिया की बात कर रहा हूं जी। जब दलील देना हम और कुफर के चेहरे पर मलाल आए तो मुझे एक शेर याद आता है कि खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां, खिड़कियों के खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह। चेहरा देखने वाला होता है इनका, बात बनती नहीं है तो जी अच्छा अच्छा से ठीक है, ऐसे झूठ बोलते हैं। तो भाई हाँ, अंबिया में आप दिखाएं मिर्जा कहां है, जब नहीं है तो फिर मानो कि मिर्जा कज़्ज़ाब है, दज्जाल है, वो नबी नहीं हो सकता। और एक मसला और भी साबित होता है, वो हमारे अपने भाइयों से है। मिर्जाइयों वाला मसला खत्म है, आप अपनों की बात कर लो। हमारे अपने कलमा गो भी हैं कुछ जो हमें कहते हैं तुम्हारी नमाज नहीं होती इमाम के पीछे। अजी क्यों नहीं होती? का इमाम को भी सूरत फातिहा पढ़नी है, तुम्हें भी पढ़नी चाहिए। कहते हैं नहीं कहते, तुम्हें पढ़नी चाहिए, पढ़ोगे तो दलील बनेगी, वरना नहीं। मैं इनसे पूछता हूँ, अगर मुक्तदी ने सूरत फातिहा न पढ़ी और नमाज नहीं होती, हालांकि हदीस है मन कान लहू इमामन फक़राअतुल इमाम लहू क़िराअह, इमाम पढ़ेगा मुक्तदी की तरफ से हो जाएगा। तो और कुरान पाक है वइज़ा कुरिअल कुरान फस्तमिऊ लहू वअनसितू लअल्लकुम तुरहमून, सूरत नंबर 7 सूरत आराफ आयत नंबर 204। रब ने फरमाया कुरान के मुकाबले में चुप रहो, मत पढ़ो। ये दलील है अपनी जगह, लेकिन मैंने कहता हूँ अगर मुक्तदी ने सूरत फातिहा नहीं पढ़ी, जैसे हनफी नहीं पढ़ते, बस इमाम पढ़ते हैं तो हमारी हो जाती है, तो नमाज नहीं होती। तो बच्चों जरा संभल के बैठ। मेराज की रात अंबिया कराम की नमाज हुई थी? अगर हुई थी तो उन्होंने सूरत फातिहा पढ़ी है या नहीं पढ़ी? नहीं समझे? उन्होंने पढ़ी है तो तू दिखा दे। आप मुझसे पूछे भी नहीं पढ़ी तो दिखा दे, मैं दिखाता हूं। सुनो, सूरत फातिहा तौरात में नहीं उतरी, इंजील में नहीं उतरी, ज़बूर में नहीं उतरी, सहाफ में नहीं उतरी, कुरान में उतरी है। और कुरान करीम की आयत है वलकद आतैनाका, आतैनाको में नहीं है, जमा मुज़क्कर मुखातब नहीं है, वाहिद मुज़क्कर मुखातब है, सिंगुलर। सिर्फ हुजूर पाक को फरमाया वलकद आतैनाका सबअम मिनल मसानी वल कुरानिल अज़ीम। महबूब मुस्तफा फातिहा सिर्फ तुम्हें मिली है, अल्लाह ने बता दी। तो जब मिली हुजूर को, पढ़ी हुजूर ने, पीछे मुक्तदी तौरात वाला उसने नहीं पढ़ी, इंजील वाला नहीं पढ़ी, ज़बूर वाला नहीं पढ़ी, साहिब वाले नहीं पढ़ी, उनकी ना पढ़ के हुजूर के पीछे नमाज हो गई तो हनफियों की नमाज भी हो गई। और सुन, कल कयामत में अंबिया वहां से हुजूर पाक के पीछे पढ़े जाने वाली नमाज का जहां से सवाब लेंगे ना, बगैर फातिहा पढ़ी जाने वाली नमाज का, जहां अंबिया को सवाब मिलेगा बतौर नबी होना, हम वहां से सवाब ले लेंगे बतौर उम्मती होना। यहां भी होगी, इसलिए आपको ये फिक्र नहीं करनी चाहिए। और एक मसला और भी साबित हो गया कि रिसालत महब अलैहिस्सलाम जब वापस तशरीफ लाए हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल हुआ है, तो हुजूर पाक ने जवाब दिया। उम्मे हानी के घर अल्लाह के रसूल पहुंचे, और उम्मे हानी हजरत अली मुर्तजा की बहन है, सैयदा फाख्ता रज़ी अल्लाह अन्हा इनका नाम है। इनके घर आया तो उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, आप ये लोगों को ना कहना, इस छोटे से वक्त में इतना लंबा सफर आपने किया, लोग मजाक उड़ाएंगे, बस इस बात को छोड़ दे, मैं मान गई हूं। हमारा दीन कोई न मजार में छुपा हुआ है न गार में छुपा हुआ है, हमारा दीन खुला खुला है। तो दीन छुपाने के लिए तो नहीं, दीन तो बताने के लिए, सुनाने के लिए, वाज़े करने कराने के लिए आया है। तो हुजूर पाक ने फरमाया उम्मे हानी, ये कैसे हो सकता है कि मैं छुपा जाऊं, मैं तो खुल के बताऊंगा।
अच्छा, एक जहन आप में सवाल आएगा कि उम्मे हानी तो हुजूर पाक के चाचा की बेटी थी, तो क्या चाचा की बेटी से पर्दा नहीं है? कोई पूछ ले मौलवी जवाज हलाल कर गया, हुजूर चाचे दी थी घर बैठे बगैर पर्दे दे असा वजू तो क्या रोल है, कोई कह दे तो भाई आपका पर्दा है। उसकी वजह कि जब हुजूर गए थे उस वक्त ये आयत नहीं उतरी थी कि आपका उससे पर्दा है, आयत बाद में उतरी है। हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम, ये बात में उतरी है। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने बाहर ऐलान कर दिया कि रब ने मुझे रात के एक छोटे से टुकड़े में, छोटे से हिस्से में मेराज के इतना बड़ा सफर कराया। अबू जहल दौड़ता अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु के दरवाजे पे गया। अभी अबू बकर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात नहीं है। अबू बकर का ईमान देखें, दरवाजा खटखटाया, हजरत अबू बकर बाहर आए। अबू बकर एक बात बता दे, जी पूछ। हजरत अबू बकर ने चेहरा तो पड़ा होगा ना अबू जहल का कि हवाइयां क्यों उड़ी हुई हैं। एक बात बता, एक बंदा कहे रात को मैं मक्का से निकला हूं, बैतुल मुकद्दस गया हूं, वहां से निकला हूं, आसमानों पे गया हूं और होके आ भी गया हूं, और अभी भी रात का टाइम है, दिन अभी शुरू नहीं हुआ, ऐसा हो सकता है? तो अबू बकर सिद्दीक ने पूछा, अबू जहल ये बता कहा किसने? ये ना कहा कोई कहता है, कहा किसने? कायल कौन है, फाइल कौन है, कहने वाला कौन है? कहा ये छोड़, तू बता ऐसे कोई कर सकता है? मेरे दोस्तों, हजरत अबू बकर का जवाब सुने। कहा कोई नहीं जा सकता, लेकिन मेरा महबूब मुस्तफा कहे तो मैं मान सकता हूं कि वो जा सकता है। मिसाल दूं आपको, ये अकल के खिलाफ नहीं, अकल के मुताबिक है। मैं मिसाल दे रहा हूं, अल्लाह हमारे उलमा को ये चीजें अता फरमाए। भाई फरीद तैयब साहब के पास जहाज है और मौलाना इजाज साहब के पास कार है। मौलाना कहे मैं कराची 1 घंटे में पहुंचा हूं तो नहीं मान सकते कि कार वाला तो 1 घंटे में नहीं जाए, लेकिन जो जिसके पास फ्लाइट है, जिसके पास तैयारा है, वो कहे मैं तो 1 घंटे में कराची पहुंचा हूं, मान सकते या नहीं मान सकते? मान सकते। अबू बकर का जवाब अकल के मुताबिक है कि महबूब मुस्तफा के पास तो सिदरतुल मुंतहा से मिनटों सेकंडों में जिब्राइल खादिम बन के आ सकता है, हुजूर कैसे नहीं जा सकते? हुजूर कैसे नहीं जा सकते? अबू बकर का तो अकल के मुताबिक जवाब है कि पहुंच कहां है रिसालत महबूब की। सुने, अब मैं एक जुमला यहां कहता हूं कि बदकिस्मत था अबू जहल, खुशकिस्मत है अबू बकर। क्यों? अबू जहल ने हुजूर के मुंह से सुना, नहीं माना, और अबू बकर ने अभी हुजूर से नहीं, अबू जहल के मुंह से सुना है, बिन देखे हुजूर की तस्दीक की है। अय तेरी बदकिस्मती अबू जहल, तू मोहम्मद मुस्तफा के मुंह से सुन के न मान सका। खुशकिस्मती अबू बकर की, सलाम अकीदत अबू बकर को जो तुझ जैसे दुश्मन के मुंह से हुजूर की बात सुन के बिन देखे मान गया। तभी तो 24वें पारे का पहला सफा कहता है, वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। नारे तकबीर, शान सिद्दीक़ अकबर, मुस्तफा का हम सफर, मुस्तफा का हम सफर। खुशकिस्मती अबू बकर की, जब रिसालत इमाम अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ लाए, ये सफर मेराज रात के एक हिस्से में पूरा हुआ। अब इस सफर मेराज की तमाम हिकमतों को मद्देनजर रख के आपको और मुझे कुछ सबक मिलते हैं। इस मेराज में एक सबक तो ये मिलता है कि गम आए तो गम बर्दाश्त करो, कोई सी अच्छे दीनी जगह के सफर का इंतखाब करो तो गम खत्म हो जाता है, दिल बहल जाता है। एक और भी मिलता है, वो क्या है? जहां भी जाओ, जितने लंबे सफर पे जाओ, नमाज नहीं छोड़नी। एक और भी सबक मिलता है, वो क्या है? का असबाब जरूर इख्तियार करो, अच्छी से अच्छी सवारी रखो, हुजूर बुर्राक जैसी सवारी पर गए हैं। एक और भी मिलता है, का जी वो क्या? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज का तोहफा लेकर आए। ज़कात हो, अजान हो, निकाह हो, कुर्बानी हो, रोजा हो, हज हो, उम्रा हो, सदक़तुल फित्र हो, ईदैन हो, जनाजा हो या कुछ और हो, इन सब के हुक्म जमीन पे, नमाज का हुक्म आसमान पर मिला है। तो हमें नमाज नहीं छोड़नी चाहिए, नमाज नहीं छोड़नी चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। सूद खोरी का अजाब हुजूर ने देखा, हमें सूद नहीं खाना चाहिए। जिना का अजाब देखा, हमें जिना से बचना चाहिए, तौबा करनी चाहिए। बेनमाजी का हशर हुजूर ने देखा है, हमें बेनमाजी नहीं बनना चाहिए। रिसालत इमाम ने वहां पे देखा है, जिनके पास इल्म है और अमल नहीं करते, मुंह काटा जा रहा है। हमें अपने दीनी इल्म पर अमल करना चाहिए। ये वो सबक है जो हमें मेराज से मिलता है। इस पे अमल होगा या नहीं होगा? अल्लाह ताला आपको खुश खुरम रखे। आओ, टाइम मेरा पूरा हो गया है और अमाल नामे आप आएंगे। इन अमाल नामों से पहले, चलो ठीक है, लंबा हो जाएगा फिर। आजकल बाजार में फल स्ट्रॉबेरी आया हुआ है, इस बारे में क्या हुक्म है? मेरी ताकीक के मुताबिक जायज़ है, आप खा सकते हैं। हमारे बुजुर्ग, हमारे मखदूम, हमारे
कराची के आलिम दीन शेखुल हदीस व तफसीर अल फ़क़ीह मौलाना मुफ्ती ज़रव अली ख़ान रहमहुल्लाह, उनकी ताक़ीक़ ये थी कि ये न खाएं। हज़रत की ताक़ीक़ ये है, बाकी उलमा इसको जायज़ करार देते हैं। अगर किसी आलिम दीन की ताक़ीक़ आ जाए तो उस पर अगर आपने अमल नहीं करना तो उसके खिलाफ बक बक भी न करें। तो मैं अपने अकाबर के खिलाफ नहीं बोलता। हज़रत हमारी मार्केट में कुछ लोग वो हैं फलां हैं फलां हैं। बाबा खालिसतन ठीक अकीदे वाले के पीछे नमाज पढ़ो, दाएं बाएं वालों के पीछे मैं इजाज़त नहीं दूँगा। मौलाना फजल रहमान की सियासत में क्या किरदार और क्या इस्लाम और क्या कुर्बानी, ये सवाल थोड़ा टाइम मांगता है। बात कर लो इस पर तवज्जो। नहीं मैंने कहा टाइम की वजह। अच्छा मेरे दोस्तों, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, हज़रत खैरियत है, अल्लाह खुश रखे, जज़ाकल्लाह। अर्ज़ खिदमत ये है, ठीक है, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, हमारे बुजुर्ग हैं, अल्लाह इनको जज़ा खैर अता फरमाए। मोहसिनुल मदारिस मौलाना मोहम्मद नवाज साहब रहमत बरकातहू। सियासत इस्लामिया पर एक बात ज़हन में रखना कि हम मौलवियों की, खुसूसन मैं अपनी बात करता हूँ, हमारी कसूर है। वो कसूर ये है कि हमने तबलीग को दीन बताया है, लोग चलते हैं आते हैं जाते हैं, तबलीग को दीन मानते हैं। हमने मदरसा को दीन बताया है, लोग मदरसे को दीन की जगह समझते हैं। हमने मस्जिद को, मिंबर को, खिताबत को दीन बताया है, लोग मानते हैं। तसव्वुफ और खानकाह में अल्लाह अल्लाह करने को हमने दीन बताया है, लोग मानते हैं। सियासत इस्लामिया को हमने बतौर दीन लोगों को नहीं बताया, इसी वजह से इन जैसे सवालात की आमद होती है। मेरे दोस्तों, कुरान और हदीस के मुताबिक सियासत इस्लामिया ये पैगंबरों की मीरास है। सूरत नंबर 12 सूरत यूसुफ, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम इजअलनी अला खज़ाइनिल अर्ज़ कहकर खुद को सियासी उम्मीदवार के तौर पर पेश फरमाते हैं। या दाऊद इन्ना जालना की आयत उठाए तो हजरत दाऊद एक बादशाह वक्त बन के सियासी तौर पे अवाम की खिदमत के लिए तक गुदो फरमाते हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम व सुलेमान अर्रिया गुदुव व अशारा व रवाहु अशार कहकर हजरत सुलेमान की सियासत इस्लामिया की बात अल्लाह का कुरान करता है। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की सही हदीस सही बुखारी जिल्द अव्वल किताबुल अंबिया, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रावी हुजूर ने फरमाया, कानत बनु इस्राईल तसुसुहुमुल अंबिया कुल्लमा हलक नबियुन खलफहु नबी व इन्नहु ला नबिय्य बादी फसयकूनु बादी खुलफा फयक्सुरून। फरमाया लोगो, नबी आते वो नबी भी होते और इस्लामी सियासतदान भी होते। एक नबी जाता तो दूसरा नबी भी होता और इस्लामी सियासतदान भी होता। मैं अंबिया में, हुजूर ने फरमाया, सबसे आखिरी नबी और अंबिया का सबसे आखिरी सियासतदान बन के आया हूं। या रसूल अल्लाह, आपके बाद ये सियासत का मैदान बंद होगा? फरमाया जी नहीं, फसयकूनु बादी खुलफा अल उलमा, मेरे बाद मेरे खुलफा यानी उलमा सियासी मैदान को संभालेंगे। या रसूल अल्लाह कितने होंगे? फरमाया फयक्सुरून, एक नहीं कई होंगे। सियासत इस्लाम में पैगंबर की मीरास है। सियासत इस्लामिया है ही काम उलमा का, उलमा का काम है। ये कुरान भी कहता है, हुजूर का फरमान भी कहता है। नारे तकबीर, जमीयत उलमा इस्लाम, मौलाना फजल रहमान। अब मसला ये है कि मेरा मिंबर गूंगा है, मैं नहीं बोला, तो अब आपको कैसे पता चले कि सियासत इस्लाम का हिस्सा है? उल्टा लोग हमें कहते हैं, मौलाना सियासत गंदला मैदान है, आप लोगों को क्या जरूरत पड़ी है इसमें आने की? मैंने कहा मेरे भाई, तेरे दिल में दर्द दीन मौजूद है। ऐ काश इल्म दीन भी होता तो ये तो सवाल न करता। तेरे दिल में दर्द तो है कि उलमा वहां न जाए, लेकिन इल्म दीन हो तो तुझे पता चले कि वहां जाना ही उलमा का काम है। और तुम जैसे बंदों ने उलमा को वहां नहीं भेजा, इसी वजह से वो मैदान गंदला बना है। तुम उलमा को मुंतखब करके भेजते, ये साफ करके दिखाते हो। मैं दो मिसालें पेश करता हूँ और दोनों सैयद घराने से पेश करता हूँ। अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी भी सैयद है और मुहद्दिस जलील अल्लामा यूसुफ बिन नूरी रहमहुल्लाह भी सैयद है। एक ने खत्म नबूवत की तहरीक 53 में चलाई है, एक ने 74 में चलाई है। 1953 की तहरीक अमीर शरीयत रहमहुल्लाह की क़यादत में है। 1974 की तहरीक मुहद्दिस यूसुफ बिन नूरी रहमहुल्लाह की क़यादत में है। हजरत बुखारी की तहरीक बहुत बड़ी तहरीक है, बड़ा नाम है यार। पाकिस्तान में इमाम अबू हनीफा के किरदार को जिंदा अताउल्लाह शाह बुखारी ने किया, जिसने आधी जिंदगी रेल और आधी जेल में रख के सेधता हिंद शरकता गर्ब अल्लाह का कुरान सुनाया है। वो अताउल्लाह शाह बुखारी जब खत्म नबूवत का मसला लेकर उठता है, 10 लाख मुसलमान घर से बेघर होते हैं, 1 लाख जख्मी होते हैं, 10,000 शहीद होते हैं, लेकिन कानून नहीं बना। 1974 में असम्बली में कानून बना है जब मुहद्दिस यूसुफ बिन नूरी ने तहरीक चलाई है। वजह इखलास तो दोनों में, मैं तो किसी के इखलास पे शक करने को बेईमानी समझता हूँ। दोनों मुखलिस हैं, दोनों मेरे सर के ताज हैं, दोनों खानदान सादात के चश्मो चराग हैं।
तो क्यों मुहद्दिस यूसुफ बिन नौरी के दौर में कानून बना है? भाई वजह यह है कि उस वक्त हजारा के गयूर मुसलमानों ने मर्द हुर्रियत मौलाना गुलाम गौस हज़ारवी को मुंतखब करके असम्बली भेजा था। डेरा इस्माइल खान और टांक के गयूर लोगों ने मुफक्किर इस्लाम मौलाना मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह को मुंतखब करके असम्बली भेजा था। इन उलमा ने कादियानियत की ताबूत में वो कील ठोका है कि उस वक्त की गवर्नमेंट ने कादियानियों को काफिर अक़लियत करार दिया। पीपल पार्टी की गवर्नमेंट थी जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो, अल्लाह इसकी कब्र पर रहमत नाज़िल करे। मेरा भुट्टो से सियासी इख्तिलाफ अपनी जगह, लेकिन इस कारनामे पर मैं उसे खिराज तहसीन पेश करता हूँ। हमारी बातें चलती रहेंगी, कोई पीपल पार्टी का मसला फला फला अपनी जगह, लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो न चाहते तो यह काम नहीं हो सकता। उस शख्स ने माना है अपोजिशन का मुतालबा, और अपोजिशन और हुकूमत का एक मुतालबा करके उसने कादियानियत के लिए हुज़ूर पाक की खिदमत की है। ये किस लिए हुआ कि सियासी उलमा मौजूद थे। जब कादियानियों ने वहां चोट खाई, अब कादियानी अपने रिसालों में, अपने आर्गन में, अपने वीडियो में, अपने बयानात में एक बात करते हैं जो आप और हम तक पहुंची हुई है। वो बात क्या है? वो डिवाइड एंड रूल, तकसीम करो और लड़ाओ। वो क्या कि सियासी मौलवी की कदर न करो, बाकी तबलीगी मौलवी अच्छा है, तदरीसी मौलवी अच्छा है, तालीमी मौलवी अच्छा है, तजवीदी मौलवी अच्छा है, तसव्वुफ वाले अच्छे हैं, मदरसे और मकातब और मस्जिद वाले अच्छे हैं, सियासी कदर न करो। ये कादियानियों ने कहा, और हमने भी ये बात मान ली कि तबलीगी अच्छे हैं, दीन की बात करते हैं, मदरसे वाले अच्छे हैं, मदरसे की बात करते हैं, तसव्वुफ वाले अच्छे हैं, खानकाह की बात करते हैं, सियासी इनको तो इस्लामाबाद की फिक्र है। क्यों? कादियानी को पता है कि जिस वक्त मदरसे वाले अताउल्लाह शाह बुखारी की क़यादत में इकट्ठे थे, खानकाह वाले इकट्ठे थे, मसाजिद वाले इकट्ठे थे, मदारस वाले इकट्ठे थे, उस वक्त सियासी कुव्वत नहीं थी तो कानून नहीं बना। और जब मुहद्दिस यूसुफ बिन नौरी के दौर में तमाम खानकाहों, मदारस, मसाजिद, मकातिब वाले साथ साथ सियासी उलमा भी थे तो कानून बना है। इसलिए वो चाहता है कि मैं उम्मत का रिश्ता सियासी उलमा से काट दूं, और हम जाने अनजाने में उसकी बात मानने पे बैठे हुए हैं। तो भाइयों, सियासत भी इस्लाम में पैगंबर की मीरास है। मैं एक बात करता हूं, अगर आपको रब ने मुंह में जबान की ताकत दी है तो मुझे जवाब देना। सियासत जो पैगंबर की मीरास है, इस वक्त पूरी दुनिया में वो कौन सा ऐसा आलिम है जिसने हुजूर की इस मीरास को थामा हुआ है? नाम लीजिए। अल्लाह ने जबान की ताकत दी है तो नाम लीजिए। कायद मिल्लत इस्लामिया मौलाना फजलुर रहमान। ये मानना पड़ेगा। तकबीर। कायद मिल्लत इस्लामिया मौलाना फजलुर रहमान। कायद मिल्लत इस्लामिया मौलाना फजलुर रहमान। नारे तकबीर। ये मानना पड़ेगा। इस वक्त इस बंदे ने इस मीरास को संभाला है जो पैगंबरों की मीरास है और नबूवत की वजह से, खत्म नबूवत की वजह से उलमा को मिली है। तो भाई आप मान नहीं सकते तो उनके खिलाफ बक बक भी ना की जाए। मैं इसलिए खुला खुला जुमला कहता हूं, कोई नज़म में कहे या कोई नसर में कहे, कोई तकरीर में कहे या तहरीर में कहे, कोई तर्ज में कहे या आम जुबान में कहे, मौलाना के खिलाफ बोलेंगे तो तुम्हें वहां वो जानी शराबी लोग तो अच्छे नजर आते हैं और 6 लाख उलमा के कायद में तुम्हें एतराज नजर आता है। अपनी अकल का इलाज करो मेरे दोस्तों। ये भी पैगंबर की मीरास है और इस मर्द हुर ने संभाली हुई है। मैं एक जुमला कहता हूं, अल्लाह मौलाना की जिंदगी में बरकत अता फरमाए, हर शुरूर से अल्लाह इसकी हिफाजत फरमाए। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, जिस दिन ये बाबा जी चला गया मैं पूछूंगा कि अब क्या है पीछे, तुम ढूंढते फिरोगे बंदा। तुम इसकी ताकत को नहीं जानते। ये हमारा सिलेक्टेड वजीर आजम इस्लामाबाद में बैठ के मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर रहमहुल्लाह के जनाजे में नहीं गया, इस्लामाबाद में बैठ के। लेकिन जब मौलाना ने अत्म एतमाद के लिए हुकूमत की दुम पे पांव रखा है, अब गुजरात के चौधरियों को वडेरे पर, उनके डेरे पर आकर उनकी मिन्नतें तरले कर रहा है। तुम मौलाना की ताकत क्या जानते हो? अब ये वहां रो रहे हैं चौधरियों के पास। तो भाई तुम्हें इतनी जरूरत थी तो अब्दुल कदीर खान के जनाजे में क्यों नहीं गए? तुम भी इस्लामाबाद में थे और वो भी इस्लामाबाद में था। अजीब बात है। और मौलाना के रोने की, मौलाना के मुकाबले में रोने वालों की आवाजों की, इनकी चीखों से पता चलता है कि मौलाना की ताकतें कितनी है। और आपने 2013 में एक वीडियो क्लिप देखा होगा, नहीं देखा तो आप मेरे YouTube चैनल पर आइए, मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी YouTube पे सर्च कीजिए। विफाकी वजीर को हमने रगड़ के जो जवाब दिया है, उस जवाब पे उस क्लिप का ऐड हमने दे दिया है, आप सुन लेना। 2013 के इलेक्शन से पहले कादियानियों के पास ये तहरीक इंसाफ की लड़की नादिया रमजान चौधरी, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट लंदन सेक्रेटरीट PTI वहां गई, और कादियानियों के जो मौजूदा खलीफा है मिर्जा मसरूर, जो मिर्जा ताहिर का बेटा है, वो मिर्जा नासिर का बेटा है, वो मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद का बेटा है, और वो मिर्जा कादियानी का बेटा है। मिर्जा कादियानी के 5वें पोते के पास गई कि हमें वोट दो, तो उसने कहा नादिया तू तो एक लड़की है, तेरी जमात के चेयरमैन इमरान खान ने जब तहरीक इंसाफ बनाई तो मुझसे वोट मांगा, और मैंने उसे कहा कि मैं तुम्हें वोट तो दूं, तो असम्बली में हमें हुकूक दिलवाएगा, लेकिन याद रखना सुर्ख रुमाल हजरत ने किया हुआ है,
اس پیلے رومال کی طرف، وہ پگڑی کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں قادیانیوں کا سربراہ کہ جب تک یہ پگڑی والا یعنی مولانا فضل الرحمان کہ جب تک یہ اسمبلی میں ہے تمہاری دال نہیں گل سکتی. مولانا فضل الرحمان سے 7 سمندر دور بیٹھا انگریز کا خود کاشتہ پودا اس پگڑی سے کانپ رہا ہے. اور میں حیران ہوں ان کاسا لیس مولویوں پہ جو حکومتی ٹاؤٹ بنے پھرتے ہیں اور ویڈیو اور میڈیا پہ بیٹھ کے کہتے ہیں سیاسیوں کے اعلی کار نہ بنو. اور تو مولوی ہے تو بتا ہمیں تبلیغ سناتے ہو، تدریس سناتے ہو، تعلیم سناتے ہو، تجوید سناتے ہو، تصوف سناتے ہو، تو سیاست کی آیات بھی سناؤ اور حدیث بھی سناؤ. یہ تو آپ نے کبھی نہیں سنائی ہمیں. اس پہ دلائل نہیں ہے، یہ پیغمبر کی میراث نہیں ہے، کبھی یہ بھی سنا دو. اس پر تو تمہاری زبانیں گنگ ہو جاتی ہیں. کیوں؟ میں کھلا کھلا کہتا ہوں جو بندہ حق اہل حق بننا چاہتا ہے اسے یا مدرسہ بنانا پڑے گا یا مدرسے والوں کے لیے دعا کرنی پڑے گی. اہل حق بننا چاہتا ہے یا امام مسجد بننا پڑے گا یا امام مسجد کے لیے دعا کرنی پڑے گی. اہل حق رہنا چاہتا ہے یا خود تصوف کی خانقاہ اکابر کی اجازت سے چلانا پڑے گی یا تصوف والوں کے لیے دعا کرنی پڑے گی، یا خود تبلیغ کرنی پڑے گی یا تبلیغ والوں کے لیے دعا کرنی پڑے گی. اور اہل حق بننا چاہتے ہو تو سیاست اسلامیہ کرنی پڑے گی یا ان سیاستدان جمعیت علماء کے لیے دعا کرنی پڑے گی. تم سیاست بھی نہیں کرتے، دعا بھی نہیں کرتے، کتی چورانہ رلی کھڑوتی ہے. تم دعا بھی نہیں کرتے، سیاستدان جمعیت علماء کی قدردانی بھی نہیں کرتے. تمہاری دال کالی نہیں، تمہاری پوری دال کالی ہو چکی ہے. یہ کیا مسئلہ ہے؟ اور میں قسم سے کتنے دنوں سے اس بات پہ چل رہا ہوں. میں نے کہا جو تم ہمیں کہتے تھے نا سیاسی اور علماء کی آپ ویلیو گھٹاتے تھے، میرے رب نے مجھے زندگی دی، میں گلی گلی میں ایسے افراد پیدا کر جاؤں گا جو تم سے سوال کریں گے کہ مولانا اگر تبلیغ دین کا حصہ ہے، تعلیم دین کا حصہ ہے، تجوید و تصوف دین کا حصہ ہے تو اسلامی سیاست دین کا حصہ کیوں نہیں ہے؟ پوچھیں گے نعرہ تکبیر. اور پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ وہ پوچھیں گے اور تمہیں جواب دینا پڑے گا. اس لیے کھلی کھلی بات ہے بھائیو، انبیاء کرام کی سیاست کی میراث جمعیت علماء نے سنبھالی ہے. اور میں آخری بات اس سوال پہ کروں، ہمارے کہنے پر لوگ مدرسوں میں زکوٰۃ دیتے ہیں، ہمارے کہنے پر صدقات دیتے ہیں، عطیات دیتے ہیں، پر کیا وجہ ہے کہ ہمارے کہنے پہ جمعیت علماء کو ووٹ کیوں نہیں دیتے؟ ہم نے کہا نہیں ہے، ہم نے بتایا نہیں ہے، ہم نے سنایا نہیں ہے، ہم نے سمجھایا نہیں ہے، ہم نے دلائل سے انہیں ریلائز کرایا نہیں ہے. ہم ریلائز کراتے وہ مانتے اور جمعیت علماء کی تائید کرتے. نعرہ تکبیر. دینی مدرسے. مولانا اعجاز صاحب زندہ باد. جزاک اللہ. کیا مولانا وضو کے دوران باتیں کرنا جائز ہے؟ بھائی وضو کے دوران باتیں نہ کریں کیونکہ وضو خود عبادت ہے. ایک عبادت میں ٹھہر کے دوسرے سے حال حوال کریں، لالا کیا حال ہے، چنگا ود ہے، اچھا ود ہے، یہ کیا ضرورت ہے بھائی؟ ایک عبادت ہے، آپ اس عبادت کو عبادت رکھیں. خودکشی کرنے والے کے لیے دعا کر سکتے ہیں. خودکشی کرنے والا عذاب بھگتنے کے بعد جنت. بھائی خودکشی کرنے والا کافر نہیں ہوتا، گناہ گار ہوتا، تو گناہ گار کے لیے تو دعا کر سکتے ہیں. آپ اس کا جنازہ بھی پڑھ سکتے ہیں. جو منع ہے نا کسی بڑی عالم دین شخصیت کو کہتے ہیں کہ اگر اس کا جنازہ پڑھے تو لوگ خودکشی کو جائز سمجھنے لگیں گے، تو اس لیے کوئی اتنا بڑا بندہ نہ جائے، عام مسلمان تو ضرور جائے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. باقی اللہ چاہے گا تو عذاب اس کا معاف فرما دے. ہے تو بہت بڑا جرم. قضا نماز گھر پر ادا کی جا سکتی ہے؟ جی ہاں، جب نماز قضا ہو گئی ہو تو پھر آپ گھر پہ ادا کر لیں. یہ پورا خط لکھ کے بھیجا نے خدا انہوں حج تلائے میں جاتے ہیں. مفتی صاحب تشہد کی حالت میں کون سی دعائیں پڑھ سکتے ہیں؟ تو بھائی تشہد ہی پڑھ سکتے ہیں. التحیات للہ. کتنی پڑھ سکتے ہیں؟ جی جتنی آتی ہے آپ کو وہی التحیات پڑھ سکتے ہیں. کوئی آگے آپ بڑھا دیں گے؟ بھئی التحیات جہاں پوری ہوتی ہے ہو گئی، آگے لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری پڑھو گے؟ خدا کے بندے آپ نے التحیات ہی پڑھنی ہے. نماز میں پہلی رکعت میں سورۃ فیل، دوسری رکعت میں سورۃ المعون کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ اصل یہ سوال یہ ہے کہ نماز میں جب ہم تلاوت کرتے ہیں تو ایک سورت کا وقفہ نہیں دینا چاہیے، 2 سورتوں کا وقفہ دینا چاہیے. تو یہ بھائی اس لیے کہتے ہیں کہ بھائی 2 سورتوں کا وقفہ دے دے تو 2 سورتوں کا دینا چاہیے، ایک کا نہ دیں. اگر آپ ایک کا دیں گے تو یہ شبہ پیدا ہوگا کہ آپ اس آیت کو نہیں پڑھنا چاہتے، کوئی خاص وجہ ہے. اس وجہ سے علماء 2 کا وقفے کی بات کرتے ہیں. استخارے کا آسان طریقہ بتائیں. اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم فانک تقدر ولا. یہ پوری دعا بخاری شریف میں موجود ہے، آپ علماء سے لکھوا لیں. یہ استخارے کی دعا ہے، یہ آپ پڑھ لیں. 1 دن 2 دن زیادہ سے زیادہ 7 دن کے اندر آپ کے دل کا خیال ایک جگہ بیٹھ جائے گا. ہاں توبہ کر لیں، نہ تو مان لیں، بس یہ چیز ہے. اس کے لیے خواب دیکھنا ضروری نہیں ہے، دیکھ لیا تو ٹھیک ہے، نہ دیکھا تو ٹھیک ہے. اصل میں دل کا میلان چاہیے. اگر فجر کی نماز میں دوسری رکعت میں تشہد میں ہم درود پاک بھی پڑھ لیں تو امام کے سلام کے بعد رکعت پوری کر سجدہ. امام کے پیچھے جب تک آپ بیٹھے آپ پر کوئی سجدہ صاف نہیں ہے. آپ نے جو بھی پڑھ لیا ہے بس پڑھ لیا. اکیلا پڑھا ہوتا تو پھر بات اور تھی. ہمارے گھر والوں کے لیے دعا کریں اللہ عافیت کما، اللہ ہم سب کے گھر والوں کی حفاظت فرما. انبیاء کرام سے ملاقات جس میں مثالی سے ہوئی تھی یا حقیقی سے؟ جس میں مثالی کیسے کہتے ہیں؟
خدا کے بندے، حضور پاک نے فرمایا رأیت موسیٰ جسمن مثالیًا، یا رأیت موسیٰ، تو موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا. جس میں مثالی کیا ہوتا ہے؟ جس میں مثالی کا لفظ پورے قرآن میں نہیں ہے، جس میں مثالی کا لفظ حضور کے کسی فرمان میں نہیں ہے یا آپ نے لیا. تو جس میں مثالی کوئی اور چیز کی مثال میں ہم دیتے ہیں. انبیاء کرام نے حضور کے پیچھے اصلی جسم اور روح کے ساتھ نماز پڑھی ہے. لا تدرک الابصار کا مطلب دنیا میں رہ کے آپ اور ہم اللہ کو نہیں دیکھ سکتے، یہ لا تدرک الابصار کا مطلب ہے حضور تو دنیا سے اوپر جا کر عرش پہ دیکھ کر آئے ہیں، یہ اس کے خلاف نہیں ہے. ایک مولوی صاحب کا لکھا ہے کہ وہ حیاتی و ماتی ہے. بابا ان سے خود جا کے پوچھ لو، میں اب مولویوں کو صفائیاں دینے کے لیے بیٹھا ہوں. جو حضور پاک کو قبر پہ زندہ مانتا ہے وہ حیاتی ہے، جو نہیں مانتا وہ مماتی ہے. اس سے پوچھ لو، وہ بتا دیں گے آپ کو. ایک بندہ جس نے کہا میں مماتی نہیں، پھر کل ماں کی طلاق پر اس نے دستخط کیا، اس کے مماتیوں کے جھنڈے اٹھائے، موٹر سائیکل پہ لگائے، کہہ رہا ہے فلاں موقف پیش کر بتائیں. منافق مماتی ہے بھائی، بچے سے ٹھیک ہے، رول گو لکھا تھا. پتہ نہیں بیویوں کے کل ماں پہ بھی لفظ لکھ دیتے ہیں، پتہ نہیں اس نے ساتھ انشاءاللہ لکھ دیا ہو تو پھر تو طلاق کو نہیں ہوتا نا. اس نے مولوی والی کو کلی نکالی اور آپ کو نہ پتا ہو تو اس لیے کسی اتھینٹک مولوی سے اس کو چیک کرائیں. باگڑ جیاں بندہ ہوئے نا نپ گن سے کوئی مسجد کا امام مقتدیوں کو ناجائز کام کرنے کا کہتے ہیں، اس کے پیچھے نماز ہوگی، وہ کیا ناجائز کام ہے ذرا بتائیں مجھے. آپ ایسے کہتے ہیں ناجائز کہتے ہیں، وہ ناجائز نہ ہو آپ اس کو ناجائز سمجھ رہے ہو. پھر تو ایسے مولویوں کے خلاف آپ بولیں گے تو میں علماء کا دفاع کرنے والا ہوں، میں علماء کا مخالف نہیں ہوں. ٹھیک ہو گیا، جزاک اللہ. آپ وجہ لکھتے تو میں وجہ بتا دیتا. مفتی صاحب ایک پیر ہے سوشل میڈیا پہ دھوم، میں اس پیر صاحب کو نہیں جانتا جو سوشل میڈیا پہ کوئی دھوم مچائے ہوئے. ایک مسئلہ تفصیل سے بتائیں. ایک حافظ اور کوئی نہیں نماز پڑھاتا ہے، صرف جمعے میں خطبہ پڑھتا ہے، 2 فرض پڑھاتے اس کے پیچھے نماز ہو جائے گی. ہاں اگر کوئی عالم میسر نہیں ہے جو تقریر کر سکے تو حافظ صاحب خطبہ پڑھ دے، 2 رکعت آپ پڑھ لیں ایک اذان کے ساتھ ہو جائے گی، کوئی نہیں مسئلہ، کیا ہے اس سے تو نماز ہو جاتی. لیکن یہ ہے کہ آپ علماء ڈھونڈیں. آج کے دور میں ہم اتنے یتیم نہیں ہوئے کہ ہمیں جمعے کے لیے مولوی بھی نہ ملے. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں مولوی اتنے ہیں کہ تراویح بیچارے گھروں میں پڑھا رہے ہوتے ہیں، مساجد کم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کو مولوی نہیں لبدا. سبحان اللہ، اپنی نیت کو رولا ہے. لوگ مولویوں پہ بولنے کے لیے بیٹھے. مولانا جاز صاحب میں ایک جگہ گیا، میرے ایک شاگرد ہے وہاں عالم ہے، تو اس کے لیے مجھے عوام نے شکایت کی کہ آپ کے شاگرد مولوی صاحب ہے نا یہ تہجد نہیں پڑھتا. آگے میں نے انہیں کہا بھائی وہ پڑھے یا نہ پڑھے اللہ سے اس کا واسطہ ہے، تم کون ہو؟ تمہیں نمازیں ٹھیک پڑھاتے ہیں؟ نمازیں ٹھیک پڑھاتے تو اس کی بات کرو. نہیں اب مولوی تہجد پڑھے تمہارے لیے تو ہو سکتا ہے گھر میں چھپ کے پڑھ لیتا ہو. تو عجیب سوال. ایک بندے نے مجھ سے پوچھا کہ وہ ایک مولوی صاحب تھا بیچارہ، وہ ہوٹل سے گزرنے لگا نا تو پاکستان اور انڈیا کا میچ چل رہا تھا، ٹی وی لگی ہوئی تھی، تو اب سارے ٹھہر گئے تھے، مولوی صاحب بھی ٹھہر گیا. او چھکا لگ گیا، او چوکا لگ گیا، مولوی صاحب دیکھنے لگا. تو مولوی صاحب مسجد میں آیا، نماز پڑھ، لوگوں نے کہا نہیں پڑھتے. وہی مقتدی جو اس کے ساتھ دیکھ رہے تھے وہاں پہ. ٹھیک ہے، تو میچ دیکھتا ہے، ٹی وی دیکھتا ہے، نہیں ہوتی تیرے پیچھے نماز. میں گیا تو مجھے ایک پرچی آ گئی کہ مولوی صاحب نے میچ دیکھا، اس کے پیچھے نماز ہوتی ہے، ٹی وی دیکھتا ہے. مجھے سمجھ آ گیا کہ مسئلہ کوئی میاں خود نے گال بیچ کوئی اور ہے، یہ ایسا رولا مولوی لا ہے. تو میں نے انہیں کہا کہ تمہارے گھروں میں ٹی وی ہے؟ کہتے جی ہاں. تو میں نے کہا پھر تمہاری اس ٹی وی والے امام کے پیچھے ہو جاتی ہے، تم بھی دیکھتے اور یہ بھی دیکھتے، دونوں ایک جیسے تمہاری ہو جاتی. ہاں تم میرے خیال میں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی دل رحمانی ہو نا، تمہارے گھر میں تو نہیں ہے اور مولوی صاحب کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، تھوڑا گزارا کرو. پھر میں نے مولوی صاحب جو ہمارے حافظ ہے تو بجا کھلا کیتا خدا دا ودا نہیں ٹھیک ہے، کیا ضرورت پڑ گئی ہے تجھے؟ تو ٹی وی دیکھنے کے چکر میں بیٹھا ہے، پوری عوام کو نک کب بیٹھے کو گزارا چکی تک. تو کبھی کبھی مولوی بیچارے سے ہو جاتے ہیں تو آپ معاف کر دیا کریں. بابا تم جس بکری کا دودھ پیتے ہو اس بکری کی مینگنیاں بھی خود صاف کرتے ہو. اس مولوی سے کچھ کمی ہو جائے تو آپ اس کو تھوڑا سمجھا دیا کریں، نہیں جو ڈنڈا چاہ کے کھڑو تو مولوی سے نہیں دکھا لیں، آپ تھوڑا گزارا رکھ لیں. گانے کی تعریف کیا اور گانا کسی کہتے ہیں؟ ابھی بابا کسی میراثی سے پوچھ لو گانا کسے کہتے ہیں اور گانے کی تعریف کیا؟ گانے کی تعریف کرنی بھی نہیں چاہیے، ہے بھی غلط چیز. حدیث میں الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزر، کہ گانا گانے سے دل میں ایسے نفاق ہوگے گا جیسے پانی دینے سے کھیتی اگتی ہے. ٹھیک ہے، اس لیے میراثیوں والے کام سے بچے، آپ گانا نہ گائیں نہ گانا سنیں. مولوی صاحب یہ کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ تو سمجھی بیٹھے ہوئے. اچھا یہ سوال ہے، میں نے سمجھے کو اشتہار بھیجا ہے. ابو طالب کو حضرت ابو طالب کہنا ہے، کیسے کہنا ہے؟ بالکل جائز ہے، آپ حضرت ابو طالب کہہ سکتے ہیں، میں تو ان کا احترام کرتا ہوں. حضرت ابو طالب اس لیے کہتا ہوں انہوں نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑی پرورش کی ہے، بڑی خدمت کی ہے. جناب حضرت ابو طالب ہم کہتے ہیں. باقی اسلام کا معاملہ وہ سب کے سامنے ہے، میں ان کے اسلام کا تو قائل نہیں ہوں، وہ تو باقی معاملہ موجود ہے، لیکن وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شفیق چچا تھے، انہوں نے خدمت کی ہے. تو جو ہمارے نبی پاک کی خدمت کرے وہ بھی سگا چچا. تو اس طرح کے آپ جملے اور اس طرح باتیں کریں گے تو تھوڑا سا بندے کو آداب کا خیال کرنا چاہیے. میں جب بھی نام لوں گا ان کا عزت اور احترام سے نام لوں گا.
अगर फजर की सुनते रह जाए तो नमाज के फ़राइज़ के बाद पढ़ें या सूरज निकलने के बाद। हदीस पाक में बाद अमा तत्लु शम्स, जब सूरज तुलू हो जाए उसके बाद पढ़ें, फ़र्ज़ों के बाद आप नहीं पढ़ सकते। हज़रत ये बताएं कि मिर्ज़ाइयों की ज़मीन काश्त करना कैसा है। मिर्ज़ाइयों से सोशल बाइकाट करें, किसी किस्म का कोई मामला जायज़ नहीं है, मिर्ज़ाइयत से जायज़ नहीं है। मैं यहूदियत, ईसाइयत और साबियत की बात बाद में करूँगा। ईसाई, यहूदी और साबी हज़रत दाऊद, हज़रत ईसा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले हैं, लेकिन सच्चे पैगंबर के पैरोकार हैं। अगरचे इस टाइम वो गलत काम कर रहे हैं, लेकिन वो अपने दौर के सच्चे नबी को मानते हैं, और मिर्ज़ाई झूठे नबी को मानते हैं। इसलिए इनमें और उनमें बड़ा फ़र्क है। नमाज में हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का ख्याल आए नमाज टूट जाती है, किसी और चीज़ का ख्याल आए तो नहीं टूटती। बेईमानी है, गलत है, कौन कहता है? हम जब नमाज में अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी कहते हैं तो किसका ख्याल आता है? हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला बारिक कहते हैं, किसका ख्याल आता है? हुज़ूर का। कौन कहते हैं हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के ख्याल से नमाज टूटती है? एक शख्स ने मुझे कहा, हज़रत थानवी ने लिखा है गधे घोड़े का ख्याल है तो नमाज नहीं टूटती, और हुज़ूर का है तो टूटती है। मैंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। झूठ बोलते हो तुम। ये हवाला हज़रत थानवी का दिखा दो कि मेरे तीसरे ससुर ने मुझे मक्का मुकरमा से घड़ी तोहफा भेजी है, मुझे तोहफा लेना। वाह, माशाअल्लाह और जज़ाकल्लाह, आपने घड़ी पे नहीं कहा। ठीक है, माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह, घड़ी पे नहीं कहा, आप समझे है ना? त्रीजे सौरे वाला लफ्ज़ खुश कर गया। तो नमाज ये कहते हैं दुआ कर ले अल्लाह हमारी दूसरी शादी करे। ऊंचा कहे ना ताकि तुम्हारा घर पहुंचेगा हाल। एक जासूस तो तुम्हारे नाल है जी, ठीक है मैं आ जाऊँ। तो भाई दूसरी शादी के लिए अगर पहली के हुकूक आपने 100% पूरे किए फिर वो आपको इजाजत देगी। और आप पहली को भी 20 रुपए देकर कहे मौत मोदी हुई नहीं, तो वो कब करने देगी आपको दूसरी शादी? 20 देकर आप कहे 20 रुपए बहुत है, वो 20 मांगे तुम 100 दो, फिर पता चलेगा बाकी दूसरी शादी कर सकता है। ठीक है, ये वही हाल है। एक बंदा दुबई से आया और आकर कहा रेवड़ियां ले लो। मैं अल्लाह खलाना तू चकवाल तो है रेवड़ियां लेना पे, कोई दुबई वाला रियाल दिरहम अपने बालों को लेंदे, तो दुबई वाला तो दिरहम देते हैं अपने बच्चों को, तू रेवड़ियां देता फिर रहा। तो भाई आप पहली के साथ हुस्न सलूक करें, बेहतरीन माँ जबीन दिल नशीन हसीन रखें, इंशाअल्लाह ताला कोई मसला नहीं। मेरे ऊपर कल लोगों ने इस तरह फूल फेंके, जैसे ये फूल है, मैंने कहा ये फूल अपनी बीवी के ऊपर फेंको। मैंने कहा लोग कहते हैं ना कि ए फूल मेरी फूल को ये फूल दे देना, कहना कि तेरे फूल ने ये फूल दिया है? तो मुझे वो कहने लगे कि जी वो नहीं है, जिसकी बीवी नहीं है वो क्या करे? मैंने कहा वो अम्मा जी को फूल दे, जैसे तुसा समझिए वो ठीक, कोई नहीं। ज़ोहर की जमात में बंदा शरीक हो गया, जमात के बाद वो पहले 2 सुन्नत पढ़े या 4, 2 और 4 में जो भी पहले पढ़े गुंजाइश मौजूद है, ठीक है, कोई मसला नहीं है। कज़ा नमाज का दुरुस्त तरीका यह है कि मैं कज़ा नमाज दोबारा लौटा रहा हूँ। 3 भाइयों की 3 बहनों से शादी हो सकती है, अगर हो सकती है तो कुछ लोग कहते हैं इनके घर में नुकसान है, ऐसी तो कोई बात नहीं है, ऐसी तो कोई बात। आप 3 भाई हैं और किसी जगह 3 बहनें, आपकी शादी हो गई तो बहुत अच्छा है। 3 ससुरों की दावत नहीं करनी पड़ेगी, एक ही सास ससुर की दावत करें। 10 सालों की शादी नहीं, दावत नहीं देनी होगी, एक ही घर में सारे साले बराबर हो जाएंगे। ज्यादा भड़वियां दे लोड़ न पोसे, एक के घर ही सारा काम पूरा, अंधा वंडे रेवड़ियां ते वल देवे आपको। ठीक है, एक ही घर में तो बहुत बेहतरीन माँ जबीन दिल नशीन हसीन मसला है भाई।